अस्सलाम वालेकुम, गुड मॉर्निंग। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं आप बिल्कुल खैरियत से होंगे। एक नई सुबह के साथ जमील सुखेरा और दुआ जमील आपके साथ एक बार फिर हाजिर है। और सुबह सवेरे पाकिस्तान का आगाज हो चुका। आजी इज्जो इंकसारी, आजी भी हम उसे कहते हैं, उससे यकीनन हमारी आजकल की ज़िंदगी में इसकी बहुत ज़रूरत है। जब हम आजी इख्तियार करते हैं और अपने आप को बड़े होते हुए भी छोटा महसूस करते हैं और किसी को ये यकीन नहीं दिलाते कि तुम कुछ भी नहीं हो और मैं ही सब कुछ हूँ, तो उससे माशरे में पैदा होने वाले बहुत से बिगाड़ जिनको हम खुद खत्म कर सकते हैं। बिल्कुल, आज की अच्छी बात आजी, इससे किया हमने अपने शो का आगाज। अभी रुख करते हैं शहर इख्तिदार का। सोहेल भट्टी साहब हमारे साथ हैं। एक्सक्लूसिव स्टोरीज हैं आज की भट्टी साहब की। भट्टी साहब गुड मॉर्निंग, क्या स्टोरीज हैं आज की? गुड मॉर्निंग जमील सुखेरा साहब। आज की हमारी स्टोरी जो पहली टॉप स्टोरी है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को आने वाले दिनों के अंदर सबसे बड़े चैलेंज से जुड़ी हुई है। यानी कि मौसम गर्मा के अंदर बिजली की पैदावार को यकीनी बनाते हुए लोड शेडिंग पर काबू पाना। और इस अमर के लिए ज़रूरी है कि अब उनके कोई नए पावर प्लांट्स लगाने की ज़रूरत तो नहीं है, लेकिन जो पावर प्लांट्स मौजूद हैं उनसे ऑप्टिमम बिजली की पैदावार को यकीनी बनाया जाए और सस्ती तरीन बिजली पैदा की जाए। इस सिलसिले के अंदर हमें फ्यूल का एहतमाम करना है, इंतज़ाम करना है सिर्फ। यानी कि हमने कौन से फ्यूल को यकीनी बनाना है कि हमें फ्यूल की किल्लत का सामना ना करना पड़े। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत LNG की इंपोर्ट के ऊपर बहुत ज़्यादा फोकस कर रही है। यही वजह है कि वज़ीर-ए-आज़म की हदायत के ऊपर चेयरमैन एनर्जी टास्क फोर्स नदीम बाबर और सेक्रेटरी पेट्रोलियम डिवीज़न कतर को उन्होंने दौरा किया है और कतरी हुकाम को कन्विंस करने की कोशिश की गई है कि वो जो पाकिस्तान और कतर के बैनुल हुकूमती बुनियादों के ऊपर LNG फराहमी का मुआहदा है उसके अंदर कुछ कुशन क्रिएट किया जाए, इजाफी LNG फराहम की जाए और उसके साथ साथ उसका रेट भी कम किया जाए। नदीम बाबर साहब जो कि अपने मैंडेट से तजावुज़ कर रहे हैं, वो चेयरमैन एनर्जी टास्क फोर्स हैं। अभी तक वो तवानाई के शोबे को चैलेंजेस से निकालने के लिए सिफारिशात तो पेश नहीं कर सके, लेकिन वो फैसला साजी के अंदर खिलाफ ज़ाब्ता तौर के ऊपर इन्वॉल्व दिखाई देते हैं। ताहम देखने कि उनकी काविशें किस हद तक समरावर साबित होती हैं। लेकिन इस मौके के ऊपर जब कतर से मुसलसल हुकूमत मिन्नत समाजत कर रही है कि हमें सस्ते दाम के ऊपर LNG फराहम की जाए, और कतर ने जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत में जो पाकिस्तान के साथ LNG फराहमी का मुआहिदा किया था, वो जो प्राइसिंग फार्मूला तय किया गया था वो 13.37% ऑफ ब्रेंट क्रूड ऑयल प्राइस का बेंचमार्क तयन किया गया था, जिसके मुताबिक हर माह के हर कार्गो की कीमत का तयन होता है। ये हमने पहले भी मौक़िफ़ था और कंपटीशन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने भी उसके ऊपर स्टैंप लगाई थी कि हमने महंगी तरीन LNG खरीदारी का मुआहिदा किया। अब रिसेंटली ये हुआ है कि हमारी एक और सरकारी कंपनी PLL ने टेंडर किए आलमी कंपनियों से ओपन मार्केट में स्पॉट रेट के ऊपर मई और जून के लिए 6 LNG की कार्गोज खरीदने के लिए टेंडर किए गए। और आप सुनकर हैरान होंगे, कतर के मुकाबले में इन 6 LNG की कार्गोज की कीमत हमें $50 मिलियन कम बोली वसूल हुई है। यानी कि ये 6 LNG की कार्गोज खरीदने के नतीजे में कौमी खजाने से, स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के खजाने से $50 मिलियन कम ट्रांसफर होंगे उन मुख्तलिफ कंपनियों को। इसका मतलब है भट्टी साहब, एक मुआहदा अब जो हो चुका, एक तो ये आपसे जानना चाहेंगे क्या इस मामले पर कतर राजी हो जाएगा? और पहली दफा इस तरह का मामला सामने आया है कि पहली हुकूमत ने महंगा मुआहदा किया है तो दूसरी गवर्नमेंट जो है वो उस मुआहदे को सस्ता कराने की कोशिश कर रही है। तो क्या ये पॉसिबल होगा, करा पाएंगे? देखिए, जब वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब कतर के दौरे पर पहुंचे थे उस वक्त भी बात की गई थी, लेकिन कतरी हुकाम ने इसको एक कमर्शियल डील करार देते हुए प्राइस कम करने से इनकार कर दिया था। हाँ, जो अब इजाफी LNG खरीदारी की बात की जा रही है उस पर कदरे कोशिश की जा रही है कि कुछ डिस्काउंट मिल सके और शायद डिस्काउंट मिल जाए, लेकिन वो मुआहिदा जो मुस्लिम लीग नून की हुकूमत कर चुकी है, जिसके तहत हम माहाना 5 LNG की कार्गो खरीदते हैं, उसकी कीमत में कोई कमी का इम्कान नहीं देता। 10 साल के बाद उस प्राइस को ओपन किया जा सकता है। देखिए, इस वक्त जो हम कतर से LNG खरीद रहे हैं, जिस रेट के ऊपर जो मई और जून में आएगी उसकी कीमत $8 फी MMBTU होगी, जबकि जो हम प्राइवेट सेक्टर से खरीद रहे हैं, निजी कंपनियों से खरीद रहे हैं, छोटी कंपनियां हैं, वो $6 फी MMBTU पर हमें फराहम करेंगी। $2 का फर्क है। कतर इस फर्क को मीट करने को तैयार नहीं है। इस सेक्टर के एक्सपर्ट्स का ये कहना है कि जब हुकूमती बुनियादों के ऊपर डील होती है वो डील सिक्योर हो, तो कतर को मैक्सिमम डिस्काउंट देना चाहिए था, जो कि मुस्लिम लीग नून की हुकूमत बदकिस्मती के साथ हासिल नहीं कर सकी थी, जिसका खमियाजा कौमी खजाने को, मुल्क की मौशियत को और अवाम को भुगतना पड़ रहा है। अब सिर्फ मई और जून की अगर हम बात करें तो उसके मई और जून के अंदर इस जो प्राइवेट सेक्टर से हम LNG खरीद कर इस्तेमाल करेंगे और ओवरऑल फर्नेस ऑयल का कम इस्तेमाल करेंगे तो हमें $250 मिलियन का फायदा होगा। अगर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत ने मौशियत को बेहतरी की जानिब गामजन करना है,
خوشحالی لانی ہے، سستی توانائی کے حصول کے بغیر پاکستان ان چیلنجز سے نہیں نکل سکتا۔ بالکل صحیح، بالکل صحیح۔ بھٹی صاحب نیکسٹ خبر کیا ہے؟ نیکسٹ خبر ہماری جڑی ہے پاکستان سٹیل ملز کے ساتھ، جو اپنے پروگرام میں ہم نے یہ معاملہ ٹیک اپ کیا کہ پاکستان سٹیل ملز کی بحالی کا پلان بنانے کا سلسلہ تو جاری ہے، لیکن وہ لوگ جنہوں نے 10 سالوں کے دوران پاکستان سٹیل ملز کو تباہی کے سے دوچار کیا، جس کا خسارہ 485 روپے تک پہنچ چکا ہے، ماضی کے اندر سپریم کورٹ آف پاکستان کے نوٹس، ایف آئی اے کی کارروائی اور نیب کے ریفرنسز کے باوجود 8 سال گزرنے کے باوجود کسی بھی افسر اور ملوث لوگوں کے خلاف کارروائی کو منطقی انجام تک نہیں پہنچایا گیا۔ یہ معاملہ خاموشی کے ساتھ آگے چل رہا تھا کہ سٹیل مل کی بحالی کے پلان کے اوپر سب کا فوکس تھا، لیکن لازمی تھا کہ وہ انکوائریز جو ماضی کے اندر انیشیٹ کی گئیں، جس کے اندر بااثر لوگ ملوث تھے، ان کے خلاف کارروائی کیوں نہیں کی گئی۔ پاکستان سٹیل ملز ورکنگ گروپ نے وزیر خزانہ اسد عمر صاحب کو خط لکھا، جس کے اندر انہوں نے ان تمام ماضی کی خرابیوں کی نشاندہی کی اور ان سے مطالبہ کیا کہ ایٹ لیسٹ جو ماضی کے اندر پاکستان سٹیل مل کو ایک قومی اثاثے کو جو ناقابل تلافی نقصان پہنچایا گیا تھا، کم از کم ان لوگوں کو یا تو آپ کلین چٹ دیں، یا جو لوگ ملوث ہیں، جو واضح طور کے اوپر جن کے ثبوت موجود ہیں، آپ انہیں کیفر کردار تک پہنچائیے۔ اسد عمر صاحب نے اچھا انیشیٹو لیا، انہوں نے ڈائریکشن دی وزارت صنعت و پیداوار کو کہ اس معاملے کو پرسو کیا جائے۔ ہمیں وزارت صنعت و پیداوار کا جو خط موصول ہوا ہے، جو کہ چیف ایگزیکٹو آفیسر پاکستان سٹیل مل کو لکھا گیا، ان سے کہا گیا کہ وہ تمام لوگ جن کے خلاف ماضی میں انکوائریز شروع کی گئیں لیکن وہ پھر روک دی گئیں، ان کے نام ECL میں ڈالنے کے لیے ارسال کیے جائیں اور ان تمام کیسز کو پرسو کیا جائے۔ دیکھیے سابق وزیر اعظم یوسف رضا گیلانی نے سابق چیف ایگزیکٹو آفیسر جس طرح آپ بتا رہے ہیں کہ اب پرسیو کیا جائے گا، تحقیقات ہوں گی، اگر ECL میں نام ڈالنا پڑا تو اس کی بھی سفارش آ گئی ہے، کیونکہ ایک دور تھا جب اس ادارے کو بڑی پاکستان کے لیے فخر کی علامت سمجھا جاتا تھا، کیونکہ سٹیل مل کی بحالی جو ہے وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ تو بھٹی صاحب آپ کے ذرائع کیا کہتے ہیں، یہ تحقیقات تو بہت پہلے ہونی چاہیے تھی، اتنی دیر کیوں لگی؟ جی ایگزیکٹلی، دیکھیے لوگ بہت بااثر ہیں۔ سابق وزیر یوسف رضا گیلانی صاحب نے سابق CEO معین آفتاب کو کرپشن چارجز کے اوپر برطرف کیا، ان کے ساتھ اور بہت سے لوگ ملوث تھے، 26 روپے کا سکینڈل تھا، نیب نے ریفرنس بھی فائل کیا لیکن اس کے اوپر پرسو نہیں کیا گیا۔ اور آپ سن کر حیران ہوں گی، یہ لوگ اس حد تک بااثر ہیں کہ ایک ایسی شخصیت جس کے خلاف نیب کا ریفرنس دائر ہو چکا ہے، انہیں عبدالرزاق داؤد صاحب مشیر صنعت و پیداوار نے وزارت صنعت و پیداوار کے ماتحت انجینئرنگ ڈیولپمنٹ بورڈ کے ممبر بنا دیا ہے۔ وہ تمام لوگ جنہوں نے پاکستان سٹیل ملز کو ماضی کے اندر نقصان پہنچایا، پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں بھی وہ مراعات حاصل کرنے میں کامیاب دکھائی دیتے ہیں، وہ مختلف عہدے حاصل کر رہے ہیں۔ یہی وجہ تھی کہ اب اسد عمر صاحب نے اس بات کا فیصلہ کیا کہ ماضی کے اندر جو لوگ اس معاملے میں ملوث پائے گئے ہیں، اب جن کے خلاف انکوائریز شروع کی گئیں لیکن ان کو کنکلوڈ نہیں کیا گیا، ان کے نام ECL میں ہونے چاہیے، انکمپلیٹ ہونی چاہیے، اور نیب کو درخواست کی جائے کو ریفرنس کو پرسو کر کے جو ریکوری کرنی ہے وہ ریکوری کرے، جنہیں سزا دلوانی ہے انہیں سزا دلوائے۔ آل رائٹ، ٹھیک ہے سہیل بھٹی صاحب، بہت شکریہ۔ آج کے ہمارے شہر ہیں جناب کراچی ہے، چونکہ PSL کا میلہ کراچی میں اس وقت جاری ہے۔ فیاض یونس سے ہم اس کی تفصیلات لیں گے، DG خان جائیں گے، خوب بزدار ہوں گے ہمارے ساتھ اور پشاور کا رخ کریں گے، وہاں سے ہوں گی فوزیہ زیب اور یعقوب بزدار کی طرف پہلے چلتے ہیں کیونکہ عثمان بزدار کا یہ ہے۔ تو یعقوب بزدار وزیر اعلیٰ کے علاقے کی خبریں، جی ہاں، کیا خبریں دے رہے ہیں آپ وزیر اعلیٰ پنجاب کے علاقے کی؟ دیکھیں دعا، بہت زیادہ خبریں مقامی سطح پر ڈیرہ غازی خان کے حوالے سے وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار کا تعلق اسی شہر سے ہے۔ انہوں نے اپنے علاقے میں اور ڈیرہ غازی خان کی حد تک اگر بات کریں تو کافی زیادہ منصوبہ جات جو ہیں وہ شروع کیے ہیں۔ خصوصی طور پر جب عمران خان نے عثمان بزدار کو وزیر اعلیٰ بنانے کا فیصلہ کیا، جو انہوں نے ویڈیو بیان جاری کیا تھا وہ سب کو یاد ہوگا۔ انہوں نے کہا تھا کہ ان کا تعلق ایسے علاقے سے ہے جہاں نہ پانی ہے، نہ بجلی ہے، نہ سڑکیں ہیں۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے ان 6-8 مہینوں میں اتنا کام ضرور کیا ہے کہ ان کے قبائلی علاقے میں اب جو ہے بجلی بھی پہنچی ہے، سڑکیں، رابطہ سڑکوں کا جو ہے ایک وسیع جال بچھایا جا رہا ہے، جنہیں مین جو انڈس ہائی وے ہے N70 یہاں ڈیرہ غازی خان سے گزر رہی ہے اس سے ملایا جا رہا ہے، تاکہ جو قبائلی ہیں وہ سہولت کے ساتھ شہر آ سکیں کاروبار کے لیے، علاج معالجے کی غرض سے، یا پھر اگر ہم بات کریں تونسا کے حوالے سے تو ڈولفن فورس یہاں پر آئی ہے، اسپیڈو بس یہاں پہ آئی ہے، یا پھر خصوصی طور پر ملتان ڈیرہ غازی خان جو ایک سڑک ہے جو کافی زیادہ اہمیت کی حامل ہے جنوبی پنجاب کے حوالے سے، نہ صرف بلکہ بلوچستان، KPK اور صوبہ سندھ کو پنجاب سے ملانے والی مین شاہراہوں میں شامل ہے۔
اس پر گزشتہ حکومت نے افتتاح تو کر دیا تھا، منصوبے کا آغاز بھی ہو گیا تھا، لیکن آخری دنوں میں جو ہے وہ فنڈز روک لیے گئے تھے. وہ فنڈز کا رخ جو ہے وہ پھر دوبارہ روایتی طور کے اوپر ہی بدقسمتی سے لاہور کی طرف کر دیا گیا تھا، جس کی وجہ سے یہ جو اہم منصوبہ ہے یہ نظر انداز ہو گیا تھا. لیکن دوبارہ عثمان خان بزدار نے جو اپنا پہلا دورہ کیا، انہوں نے اس پہلے دورے کے دوران ہی اعلان کر دیا کہ بالفور جو اس اہم منصوبہ ہے اس کے اوپر 3 ارب روپے جو ہے وہ فوری طور پر ریلیز کیے گئے، جس کے بعد کام جو ہے وہ تیزی کے ساتھ جاری ہے. یعقوب بہت مبارک ہو، یہ تو بڑی خوشی کی خبر ہے. آپ کی کیسی فیلنگز ہیں، علاقے کے لوگوں کی کیسی فیلنگز ہیں؟ قسمت بدل گئی. ہاں جی بالکل جمیل، کافی زیادہ یہاں پہ خوشی ہے اس حوالے سے کیونکہ انتہائی اہم سڑک ہے. میڈیکل کے حوالے سے بات کریں یا پھر لاہور ملتان یا پر پنجاب تک رسائی کی بات کریں، اور خصوصی طور پر یہ روڈ جو ہے صوبہ بلوچستان کو ملاتی ہے، صوبہ سندھ کو ملاتی ہے. کے پی کے ڈیرہ اسماعیل خان سے جو ہے پشاور سے خصوصی طور پر اسی روڈ کو سفر کر کے جو ہے نا وہ لوگ جاتے ہیں. کاروبار کے حوالے سے نہ صرف ترقی ہوگی بلکہ یہاں پہ جو مقامی لوگ ہیں انہیں بھی کافی زیادہ امیدیں ہیں کہ جو ہے اب ان کی جو رسائی ہے، جو پہلے 3-3 4-4 گھنٹے لگ جاتے تھے، اب جو ہے نا یہ تو اچھی بات ہے. جس علاقے کی نہیں سنی جا رہی وہاں کے علاقے کا کوئی سی ایم لگا دیا جائے کچھ دنوں کے لیے، اور سی ایم بنتے ہی وہ پھر اپنے علاقے کا ایٹ لیسٹ ان لوگوں کی مشکلات تو حل ہوں گی. بالکل. یعقوب تھینک یو، آپ ڈی جی خان سے ہمیں اپڈیٹ کر رہے تھے. ابھی ہم رخ کرتے ہیں پشاور کا. فوزیہ زیب کے پاس چلتے ہیں. فوزیہ، کیا اہم خبر دے رہی ہیں آپ پشاور سے، کیونکہ جو میٹرو بس منصوبہ ہے اس کی کوئی مکمل ہونے کی امید ہے یا نہیں؟ شہری بیچارے بہت پریشان ہیں، نہ صرف پریشان ہیں بلکہ بہت مشکلات بھی ہیں ان کو. جی بالکل جمیل، ویسے تو جو سب سے اہم خبر یہ ہے پشاور کے شہریوں کے لیے بھی، اور سب سے بڑی خوشی کی بات ہے جو پشاور شہر کا سب سے بڑا ترقیاتی منصوبہ ہے اس کا افتتاح 23 مارچ کو ہونے جا رہا ہے. لیکن یہ ابھی جزوی افتتاح اس کے بارے میں کہا جا رہا ہے، کیونکہ 1.5 سال قبل جب اس وقت کے وزیر اعلیٰ پرویز خٹک نے اس کا افتتاح کیا تھا تو اس نے یہی کہا تھا کہ 6 ماہ میں جو ہے پشاور شہر کی قسمت بدل جائے گی. تاہم خیر وہ تو الیکشن ان کے قریب تھا، 6 ماہ میں تو یہ منصوبہ مکمل نہ ہو سکا، اور اس منصوبے میں تاریخ پہ تاریخ بھی دی گئی تھی. اس کے ڈیزائنز میں بھی کافی تبدیلیاں آ گئی تھیں، اور اس کا بجٹ جو ہے وہ بھی 66 ارب سے زائد کا ہو چکا ہے. لیکن اب جو ہے وہ پشاور شہریوں کے لیے جو ہے وہ سب سے بڑی خبر، خوشی کی خبر یہ ہے کہ 23 مارچ کو بالآخر جو ہے خدا کر اس میٹرو بس کا افتتاح ہونے جا رہا ہے. اس کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ 220 بسیں جو ہیں وہ آئیں گی اور اس میٹرو میں چلیں گی. بہت شکریہ. 220 بسیں چلیں گی، لیکن فی الحال جو ہے 21 بسیں جو ہے وہ منگوا لی گئی ہیں. 21 بسیں جو ہے وہ چلے گی مخصوص افراد، اور اس مخصوص افراد کے بارے میں ابھی یہ فیصلہ نہیں کیا گیا کہ مخصوص افراد کون ہوں گے، لیکن ذرائع کے مطابق ہو سکتا ہے کہ جو اسپیشل پرسن ہیں فی الحال ان کو یہ سروس دی جائے، خاص طور پہ بزرگ شہری ہیں وہ اس سے مستفید ہوں گے، اور پھر بالخصوص جو خواتین ہیں وہ مستفید ہوں گے. ذرائع کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ شکار تھا. بالکل آپ بتا رہی ہیں جو منصوبہ مسلسل تاخیر کا شکار تھا، آخر کار اس منصوبے کی سنیں گی. اب تو وہ منصوبہ بھی دعائیاں دیتا ہوگا کہ خدا را مجھے کمپلیٹ کر دو، تو وہ اس کی سنی گئی، اور یہ ایک اچھی خبر ہے پشاور کی شہریوں کی سنی گئی. اور کراچی کا رخ کرتے ہیں، فیاض ہمارے ساتھ پی ایس ایل کی بات کرتے ہیں. تو فیاض، آپ ہمیں کیا اپڈیٹ ہیں کراچی میں پی ایس ایل کے بارے میں؟ کیا چل رہا ہے؟ کیونکہ اختتامی مراحل کی طرف بڑھ رہا ہے، تو کراچی کے شہریوں کا جوش و خروش کیا ہے، اور کراچی کی ٹیم جو باہر ہوگی ہے اس کے بعد جوش و خروش کیا ہے؟ بالکل دیکھیں، بالکل کراچی کی ٹیم تو آخرکار باہر ہو کے کارکردگی اچھی نہیں دکھائی. آخری اوور میں جو بیٹنگ کی گئی اسلام آباد کی جانب سے بہت اچھی تھی، اور مرتبہ پھر ناکام ہوئے. آخری اوور میں ان کو رن دینے پڑ گئے، جس کی وجہ سے اسلام آباد کل جیت گئی. آج ایک مرتبہ پھر ایک اچھا میچ کراچی کے شہری کہتے ہیں کہ ہمیں دیکھنے کو ملے گا. آج پشاور اور اسلام آباد کے درمیان میچ ہوگا، اور جو بھی جیتے گا وہ کوئٹہ سے 17 تاریخ کو ٹکرائے گا. تو کراچی کے شہری اب کہتے ہیں کہ ہماری ٹیم تو ہار گئی، اب ہم جو ہے کوئٹہ کی ٹیم کو بھرپور سپورٹ کریں گے، اور ہماری تمام تر دعائیں کوئٹہ کے ساتھ ہے اور کوئٹہ یہ فائنل جیتے. اب ہم دیکھ رہے ہیں کہ جو ٹیمیں سب سے زیادہ اچھا کھیل رہی ہیں ان میں کوئٹہ سر فہرست ہے. کراچی کی ٹیم دوسرے نمبر پر جو ہے فیورٹ قرار دی جاتی تھی، لیکن آج ہم نے کل دیکھا کہ کراچی کی ٹیم ایک مرتبہ پھر جو ہے شکست سے 2-4 ہوئی، اور کراچی کے شہریوں کو تھوڑا سا دل ٹوٹا، تھوڑے مایوس ہوئے. لیکن وہ کہتے ہیں کہ بڑے عرصے کے بعد کراچی میں انٹرنیشنل کھلاڑی آئے ہیں، ہماری دعائیں یہ تمام تر کھلاڑی آئے کراچی میں لیگز ہوتی رہے، لیکن ہم فائنل میں ضرور جائیں گے. آج کے میچ میں بھی ہم بھرپور جائیں گے، پورے نیشنل اسٹیڈیم کو بھریں گے، اور اپنے جوش و خروش سے کوشش کریں گے کہ کراچی کی طرف مزید انٹرنیشنل کھلاڑی ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ کوئی فائنل جیت کر یہاں سے جائے. جی
ओके फैयाज, बहुत शुक्रिया कराची से आपने अपडेट किया। लेकिन आपने जब कराची किंग्स की बात की तो ये क्यों कहा कि आखिरकार कराची किंग्स PSL से आउट हो गई? ऐसे क्यों कहा आपने? मतलब ये नजर आ रहा था कि कराची की टीम निकल जानी है। देखिए जमील, जो मेरी फेवरेट टीम थी वो कोयटा थी और मेरी दुआएं थी कि मेरी टीम फाइनल में जाए। और कल मैं सारा दिन अपने घर में मैच देखते हुए यही दुआ कर रहा था कि किसी तरीके से कराची फाइनल में ना जाकर, क्योंकि कराची कल आज पिशावर ज़ल्मी से टकराता तो वो बिल्कुल पिशावर ज़ल्मी से जीत जाता। लेकिन तो कल हमने फौजिया क्यों हंस रही है? फौजिया, आपकी कौन सी टीम है? पिशावर ज़ल्मी होगी या? पहली बात है, मेरा ताल्लुक जो है वो पिशावर शहर से है और काफी हैरत हुई है कि फयाज जो है वो कराची में रहते हुए कोयटा को सपोर्ट करें। बहरहाल जो टीमें हैं वो पूरे पाकिस्तान की टीमें लेकिन बहरहाल पिशावर ज़ल्मी का आज इस्लामाबाद से मैच है और काफी उम्मीदें हैं कि अच्छा मैच। याकूब से पूछते हैं जल्दी। याकूब, किसको सपोर्ट कर रहे हैं? कौन सी टीम को सपोर्ट कर रहे हैं? मुल्तान तो पहले ही निकली। ग्लेडियर जो है वो हमारी, अरे वाह, कोयटा ग्लेडिएटर्स। ठीक है, हमारे रिपोर्टर्स में से 2 जो रिपोर्टर है वो कोयटा ग्लेडिएटर्स को सपोर्ट कर रहे हैं। तो बहुत शुक्रिया आपका फौजिया ज़ेब, याकूब बुज़दार और फैयाज यूनुस, तीनों का अपने अपडेट। अभी हम लेते हैं एक ब्रेक और ब्रेक के बाद जब हम आएंगे तो बहुत सी इंटरेस्टिंग चीजें आपके लिए लेकर आए हैं। एक ऐसा टॉपिक है जो बहुत इंटरेस्टिंग है, जो आपके हाथों से रिलेटेड है, अंगूठियों से रिलेटेड है, जेवरात से रिलेटेड है, खवातीन की ज्वेलरी से रिलेटेड है। पहेलियां बहुत मैंने डाल दी है, तो अब इसका जवाब कौन देगा? कहीं ना कहीं वो किस्मत से भी कनेक्ट कर रहा होता है, तो इसका मतलब है बड़ा ही कोई खास। अच्छा, कुछ सोने चांदी की बात है? हाँ, सोने चांदी से भी बड़ी बात है। हीरे, नीलम, फिरोजा, हीरे जवाहरात की बात है। अच्छा, मतलब पत्थरों की बात है, बिल्कुल नगों की बात है। लेकिन ये सब कुछ होगा एक ब्रेक के बाद, और आप देखते रहिएगा सुबह सवेरे पाकिस्तान। हमारे साथ रहिए। वेलकम बैक नाज़रीन। चूँकि ब्रेक से पहले जमील ने बड़े प्रोमिसेस किए थे आपके साथ, तो अब वक्त आ गया है कि हम वो प्रोमिसेस पूरे कर दें, क्योंकि हमने कहा था कि हम बड़ा कोई ख़ास टॉपिक आपके साथ डिस्कस करने वाले हैं। और ख़ास तौर पर जो लोग पत्थरों के शौकीन होते हैं, पत्थर हाथों में पहनने के, और ख़वातीन जो कानों में इयररिंग्स की सूरत में पहनती हैं, या गले में ब्रेसलेट, हाथों में ब्रेसलेट की सूरत में पहनती हैं, या नेकलेस की सूरत में पहनती हैं, तो वो आज बहुत ज़्यादा मुस्तफ़ीद हो सकेंगे, क्योंकि आज हम बहुत ज़्यादा इंफॉर्मेशन देने वाले हैं पत्थरों के बारे में। क्योंकि कहा जाता है कि दुनिया में बेशुमार किस्म के कीमती पत्थर हैं, और पुराने वक्तों में बादशाह कीमती पत्थरों को ना सिर्फ लिबास का हिस्सा बनाते थे, बल्कि इन पत्थरों को अपने तख्त में भी लगवाते थे। बिल्कुल, और मलिका बिल्किस के तख्त के किस्से तो सबने सुन रखे हैं। कीमती पत्थर शुरू से ही इंसानी ज़ौक़ में शामिल रहे हैं और आज भी हैं। कहा जाता है कि इन पत्थरों से इंसान को फ़ायदे भी मिलते हैं और कभी कभी नुकसान भी। इस मौजू पर बात करने के लिए हमारे साथ बड़ी ज़बरदस्त शख्सियत मौजूद है। हमारे साथ है हुमायूं महबूब साहब, कराची से हमें ज्वाइन कर रहे हैं। हुमायूं भाई, अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? गुड मॉर्निंग एंड वेलकम टू सुबह सवेरे पाकिस्तान। जी वालेकुम सलाम जमील भाई, आपको भी, और दुआ जी आपको भी। माशाल्लाह से आज का आपने मौजू बड़ा इंटरेस्टिंग लोगों के लिए रखा है। अच्छा, दूसरी शख्सियत, जी जी बिल्कुल बिल्कुल, बहुत सी बातें करेंगे इस पे हुमायूं भाई। दूसरी शख्सियत हमारे साथ हैं जी जनाब हसन यासीन साहब, जेमस्टोन थेरेपिस्ट हैं, हमारे साथ लाहौर स्टूडियोज में मौजूद हैं। अब ये जेमस्टोन थेरेपिस्ट हैं तो ये सुनने में ही बहुत इंटरेस्टिंग लग रहा है कि ये क्या होगा। तो इनके पास जाने से पहले हुमायूं भाई के पास चलते हैं और उनसे जानते हैं कि पत्थरों की इकसाम कितनी है। इस्लामाबाद स्टूडियो से भी हमारे साथ मुशाबा मनान है, साइकोलॉजिस्ट हैं, उनसे भी हम बाद में बात करेंगे, लेकिन अभी आप जा रहे थे हुमायूं साहब। यस, तो हुमायूं भाई जरा जल्दी जल्दी ये बता दें कि ये क्या पत्थरों का क्या सीन है? स्टोन्स का हाथों में पहन ले, बड़े असरात होंगे इसके, आपकी शख्सियत पे पैसा आ जाएगा, ये क्या सारी चीजें हैं? कितने किस्म के पत्थर होते हैं और इनके इफेक्ट्स क्या होते हैं इंसानी जिंदगी पर? मैं बिल्कुल आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले तो मैं आपको एक अछूती बात बताऊं, जिस तरह इंसानों की, जानवरों की तकदीर होती है, इस तरह पत्थरों की भी तकदीर होती है। जमील भाई, एक पत्थर आपके पाँव के नीचे
जमीन जिस फर्श पे आप बैठे हुए, एक पत्थर वहां है, एक पत्थर वो है जो आपकी दीवार के पीछे जड़ा हुआ है, एक पत्थर वो है जिस पे आप अपना मुंह धोते हैं जो वॉश बेसन की शक्ल में, एक पत्थर वो है जो मैं हाथ में पहना हुआ नगीने की शक्ल में, एक पत्थर वो है जो इंसान के कदमों की ठोकर में है, और एक पत्थर कौन सा है जिसको हजर अस्वद कहा जाता है, जिसको ज़ायरीन हाजी हजरात चूमते हैं। और मैं आपको एक बड़े मजे की बात बताऊं, अल्लाह ताला, और एक पत्थर और भी है जो मेरे आकाए दो जहां नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब सफरे मेराज पे जा रहे थे, तो जिस पत्थर पे आपने अपना कदम मुबारक रखा था और आप बुर्राक पे सवार हुए थे, तो उस पत्थर ने रब से दुआ की थी कि मेरे मालिक अब ता क़यामत तक मुझ पे किसी और शख्स का पाँव न पड़े, तो अल्लाह ने उसको मुअल्लक कर दिया, उसकी हुर्मत और अजमत बढ़ा दी। तो इस तरह इनकी भी तकदीर है। अब आ जाते हैं कि पत्थरों के असरात क्या होते हैं। इसमें बड़ी थिन लाइन है। अगर मैं, आप या दुनिया का कोई इंसान पत्थर ये पहन के इस सूरत में पहने कि जी मुझे इस पत्थर से फायदा होगा या इस पत्थर से मेरा ये काम हो जाएगा, तो वो गैर इरादी तौर पर, अल्लाह माफ करे हम सबको, शिर्क की मनाजिल पे जा रहा है। पत्थर को इस तरह लें कि जिस तरीके से, जो मेरी आइडियोलॉजी है, जिसका मैं ही इन्वेंटर हूं, कि आपने, आपकी बॉडी जो है उसके केमिकल कंपोजिशन है, और इन पत्थरों की भी अपनी केमिकल कंपोजिशन होती है। जब मैं एस्ट्रोलॉजी के थ्रू, ये जो लोग नामों पे, डेट ऑफ बर्थ के ऊपर, माँ के नाम पे करते हैं, ये सब, यानी ये इतना बड़ा खतरनाक काम कर रहे होते हैं कि जो लोगों की जिंदगी के लिए सवालिया निशान पैदा कर देता है। अब सितारों और पत्थरों का आपस में कोई ताल्लुक नहीं है, यानी सितारों और पत्थरों का जो ताल्लुक कहा जाता है वो बहुत बड़ा ताल्लुक है। अच्छा, बहुत बड़ा ताल्लुक है। मैं आपको अभी बता देता हूं। अब जैसे नीलम है, नीलम को हम जोहल से मंसूब करते हैं, जिसको सैटर्न कहा जाता है। पुखराज है, उसको हम जुपिटर से रिलेट करते हैं। याकूत को हम सन से लेते हैं, मोती को हम मून से लेते हैं, एमरल्ड को हम मरकरी अतारस से लेते हैं, मरजान जिसको कोरल कहा जाता है उसको हम मरीख से लेते हैं, डायमंड को हम वीनस से लेते हैं। अब जब इंसान का एक प्रॉपर एस्ट्रोलॉजी, जो कि वैदिक एस्ट्रोलॉजी जानते हो, जब वो बनाते हैं तो वो एनालिसिस करेगा कि आया इसकी बॉडी की कंपोजिशन में कौन सा स्टोन सूट करता है। मिसाल के तौर पे आपको किसी दवाई से एलर्जी है, अगर आप वही दवाई खाएंगे तो आपकी बॉडी जो है उसके ऊपर रिएक्ट करेगी। तो ये जो स्टोन लोगों को पहनने का शौक होता है, मेरा मशवरा है जब तक किसी अच्छे एस्ट्रोलॉजर से अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम ऑफ बर्थ के साथ इवेल्युएट ना करा लें, आप स्टोन ना पहने, क्योंकि हर स्टोन के अपने अपने असरात होते हैं। और मैं इसको इस तरह लेता हूं कि शिफा तो मिन जानिब अल्लाह होती है, हर काम बहुक्म अल्लाह होता है, बहुक्म रब्बी होता है, मगर मैं स्टोन्स को इस तरह लेता हूं। तो मैं इसको बहुत कम एडवाइस करता हूं, मगर मैं इसको इस तरह लेता हूं जैसे बीमारी में मेडिसिन का इस्तेमाल किया जाता है दवाई के तौर पे, कि आया इसकी बॉडी के अंदर ये रेस कम पड़ रही हैं, इसको स्ट्रॉन्ग करना है, इसको स्ट्रेंथन देनी है, इसको वीक करना है, तो इसको ये कर दो, ये पहना दो, या इसको ये मना कर दो। तो ये जो है जेमेटोलॉजी, ये पूरा एक डिपार्टमेंट है, बट एक्चुअली इट्स रिलेटेड विद द एस्ट्रोलॉजी, क्योंकि उसके बगैर जो नामों पे, डेट ऑफ बर्थ पे, माँ के नाम पे ये करते हैं, ये बहुत बड़ा खिलवाड़ करते हैं। और मैं तो हमेशा इसको अपने शोज में भी डिस्करेज करता हूँ। अव्वल तो क्या कहना चाहिए, अब देखें पत्थरों की भी कई अक़साम है जी। अकाबरीन मिल्लत ने पहना, इमामीन ने इस पत्थर को पहना। जर्द अकीक के लिए एक मशहूर है कि जो इसको पहनता है अल्लाह ताला के हुक्म से उसके ऊपर फ़िक्र व फाका नहीं आता, ये हज़रत इमाम रज़ा का फरमान है। इसी तरह बहुत सारे अकाबरीन मिल्लत ने पत्थरों के हवाले से बहुत सारी बातें कही। और अभी आप जो अपनी ओपनिंग में कोहिनूर का जिक्र कर रहे थे, मैं आपको कोहिनूर की एक ख़ास बात बता दूं। कोहिनूर दुनिया का वो वाहिद स्टोन है जो कभी मेल जेंडर को सूट ही नहीं करता। जिस मर्द के पास गया या तो उसकी तबाही हो गई या वो मौत का शिकार हो गया। बिल आखिर जब से ये मलका बरतानिया के पास पहुंचे, जब मलका विक्टोरिया थी, इसके साइज को कट डाउन किया गया, उसके बाद से ये कोहिनूर का हीरा जो है इसके मुतालिक मशहूर है कि ये फीमेल जेंडर को सूट करता है। और ये निकला था इंडिया में गोलकंडा की कान से बरामद हुआ था ये। तो हर स्टोन के अपने खवास हैं, उनके अपने असरात हैं।
صحیح صحیح ٹھیک ہے ہمایوں بھائی یہ تو آپ نے بڑا ڈیٹیل سے بتا دیا کہ کس پتھر کو کس ستارے کے ساتھ منسوب کیا جاتا ہے، اس کے اثرات کیا ہوتے ہیں۔ ہمارے ساتھ ایک کالر ہے نسیم کراچی سے، ان سے بات کرتے ہیں، پھر اور بڑے سوال ہیں جو آپ سے کرنے ہیں۔ نسرین ہے، نسرین کراچی سے۔ السلام علیکم نسرین، کیسی ہیں آپ اور کیا پوچھنا چاہیں گی؟ میری ڈیٹ آف برتھ ہے 19 اکتوبر۔ جی 19 اکتوبر 1986۔ 1986۔ اچھا، اور تو کیا پوچھنا چاہتی ہیں آپ؟ وقت ہے 7:30 بجے سے 8:30 بجے تک عشاء کے ٹائم۔ اچھا 7:30 سے 8:30، ٹھیک ہے۔ اور پوچھنا کیا چاہتی ہیں؟ ہمایوں محبوب سے مجھے پوچھنا ہے کہ میرے مستقبل کے بارے میں بھی بتا دیں، اور میری صحت ٹھیک نہیں رہتی ہے، تقریباً 22-23 سال کے عرصے سے مجھے ایسا جنات کے جیسا کچھ مسئلہ ہے۔ اچھا ٹھیک ہے، تو ہم سٹونز پہ بات کر رہے ہیں، آپ اپنا ستارے کے حساب سے پتھر بھی جاننا چاہتی ہیں؟ پتھر بھی جاننا چاہتی ہوں، اور مجھے ہمایوں محبوب سے بھی یہی پوچھنا ہے کہ میرے ساتھ کیا مسئلہ ہے اور میرے جو ہے نا حالات کب تک ٹھیک ہوں گے۔ ٹھیک ہے نسرین، بہت شکریہ، دیکھتے رہیے ہمایوں بھائی جواب دے رہے ہیں۔ جی ہمایوں بھائی۔ جی سر، ان کی ڈیٹ آف برتھ کیا بتائی تھی خاتون نے؟ 19 اکتوبر 1986۔ جی بالکل، 19 اکتوبر 1986۔ انہوں نے فرمایا 19 اکتوبر 1986۔ 19 اور یہ کتنے بجے انہوں نے کہا یہ پیدا ہوئی ہیں؟ 7:30 سے 8:30 کے درمیان، شام کو، عشاء کے ٹائم۔ صبح یا شام؟ رات کو۔ اچھا رات کو۔ اور کہاں پیدا ہوئی انہوں نے کچھ بتایا؟ یہ نہیں بتایا۔ کراچی سے کالر تھی۔ کہاں سے یہ کالر تھی؟ جی اچھا، کیونکہ دیکھیں اس میں جو ہے نا یہ 3 پرٹیکولرز کے بغیر نہ پتھر ایڈوائز ہوتے ہیں، نہ انسان کی قسمت کا، عالم الغیب تو اللہ کی ذات ہے، لیکن اس کا اندازہ اس کے بعد۔ دیکھیں یہ خاتون جو ہے یہ بیچاری ابھی سے نہیں، یہ تقریباً پچھلے 7.5 سال سے تکالیف اور پرابلم کا شکار ہے۔ ان کا ہر ہوتا ہوا کام جا کے ٹھس عین موقع پہ جا کے ڈھہ جاتا ہے۔ یہ ان کا ایک تو اسٹمک بھی خراب ہے، ان کے چہرے پہ تل کا نشان ہونا چاہیے، دل کی بے انتہا اچھی عورتیں۔ ایک کمال ہے ان کی کنڈلی میں، وہ یہ ہے کہ ان کی جو بھی ضرورت ہوتی ہے وہ اللہ کے حکم سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ چاہے آسمان سے ٹپکا دے چاہے زمین سے پھینک دے، ان کو اللہ تعالیٰ وہ رزق مہیا فرما دیتا ہے۔ اب ان کا جو سب سے بڑی چیز ہے، میرا حساب سے میرا مشورہ یہ، اب یہ رہ تو پاکستان میں رہی ہیں لیکن ان کے لیے زندگی میں جتنی پراسپیرٹی ابراڈ میں لکھی ہوئی ہے وہ ان کو اپنے دیش میں نہیں ملے گی، بدیس جانا پڑے گا۔ قسمت یہ کہتی ہے تو قدم باہر نکال تو میں تیرے پہ مہربان ہوں، لیکن ان کو میں ایک ایڈوائز ضرور کروں گا، اگر یہ وہ کام کر لیں تو ان کی زندگی میں الحمدللہ میریکولس چینج آنا شروع ہو جائے گا۔ ایک تو بی آپ ہر منگل کے دن 1 پاؤ لال مسور کی دال اللہ تعالیٰ کے نام پہ کسی غریب کو دے دیجئے، اور ہر ہفتے کے دن آپ نے 1 پاؤ کالا چنا اللہ تعالیٰ کے نام پہ دے دینا ہے، اور اپنی زندگی میں سے 2 کلر مائنس کر دیں۔ یہ کلر تھراپی بھی بڑی عجیب چیز ہے، اس سبجیکٹ پہ کبھی موقع ملا تو بتاؤں گا آپ کو۔ ریڈ، مرون اور بلیک کلر اس کو ٹوٹلی مائنس کر دیجئے۔ اب آ جاتا ہوں میں تیسری سٹیج پہ کہ وہ کون سا سٹون ہے جو آپ پہنیں۔ اول تو ضرورت نہیں، لیکن اگر آپ پہننا چاہیں تو آپ اوپل کا سٹون، یہ آپ کو اسکرین پہ نظر آ رہا ہوگا میرے ہاتھ میں، اوپل کا سٹون یہ کہلاتا ہے۔ بروز جمعہ بعد نماز فجر 60 روپے اللہ کے نام پہ صدقہ کر کے یہ پہن لیجیے۔ اور آپ کو ایک ایسا وظیفہ بتا رہا ہوں جو بفرمان آقا سیدنا مولا علی کے زندگی کا کوئی پرابلم ہو، مکمل استغفار پڑھو، اول و آخر درود کے بعد آپ 300 مرتبہ درمیان میں استغفار پڑھیں، انشاءاللہ آپ کو نہ میرے پاس آنے کی ضرورت پڑے گی نہ دنیا میں کسی کے پاس جانے کی ضرورت پڑے گی، اللہ ویسے ہی آپ کا کام کرے۔ ابھی آپ نے بڑا انٹرسٹنگ ہمارے بھائی نے یہ کہا ہے کہ کون سا سٹون پہننا ہے، لیکن کس کو پہننا چاہیے کس کو نہیں، یہ بھی ایک الگ ٹاپک ہے۔ بالکل، حسن یاسین صاحب سے پوچھ لیتے ہیں، آپ تو تھراپسٹ ہیں، آپ کے خیال میں کیا پتھروں کی کوئی اپنی تاثیر ہوتی ہے
جیسے ہمایوں صاحب بتا رہے ہیں بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے اور بڑے خیال سے آپ کو پتھروں کا استعمال کرنا چاہیے. تو جیسے بیماری کے طور پر سنا جاتا ہے کہ پتھروں کا استعمال کیا جاتا ہے, تو کیا ان کی واقعی تاثیر ہوتی ہے, کوئی مزاج ہوتا ہے پتھروں کا؟ جی جی بالکل. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں جو ہے سلام ان کے لیے, ہمایوں صاحب کے لیے, بہت ہی سینئر اور ماشاءاللہ تجربے کار ہیں اس فیلڈ کے اندر, اور جو بھی باتیں انہوں نے ابھی بتائیں وہ بالکل جو ہے وہ ٹو دا پوائنٹ تھیں اور اسپاٹ آن تھیں, اور ماشاءاللہ ان کا تجربہ ہے. سیم اسی چیز کو تھوڑا بڑھاؤں گا آگے کہ پتھروں سے بالکل علاج ہوتا ہے, اور پتھر جو ہیں آپ کی قسمت نہیں بدلتے اس طرح سے, وہ آپ کی صحت کو بدلتے ہیں, اور وہ بھی اللہ تعالیٰ نے اگر اس میں شفا رکھی ہے کسی چیز میں, وہ آپ کی صحت بدلے گی تو آپ کے حالات اور معاملات اور آپ کی چیزیں اور خیالات بدلیں گے تو آپ کے حالات بدلیں گے. دوسری چیز یہ ہے کہ آپ کو اس چیز کا پتہ ہی ہے کہ ہیلتھ فرسٹ اور باقی چیزیں بعد میں فالو کرتی ہیں. ہیلتھ کا سمجھے نمبر 1 ہے, اور باقی زیروز ہیں آپ کی لائف میں. آپ نے کچھ اچیو کیا, پیسہ اچیو کیا, وہ ایک اور زیرو ہے. آپ نے عزت اچیو کی, وہ ایک اور زیرو, وہ 100 بن گیا, وہ ایک اور زیرو. اس طرح کرتے کرتے تو اگر آپ اس میں سے ہیلتھ نکال دیں, وہ 1 ہٹا دیں, تو باقی کچھ نہیں بچتا. سو اگر آپ کی ہیلتھ ٹھیک ہے اور تو سب کچھ ٹھیک ہے اور سب بہتر ڈائریکشن میں چلتا ہے. تو آپ جیم سٹون تھراپسٹ ہیں, ہاؤ ڈو یو ورک؟ جی ہم ایکچولی تو جس طرح سے ہمایوں بھائی بھی بتا رہے ہیں اسی طرح ہی ہم لوگ پورا ایک انالیسس کرتے ہیں. جو بھی پیشنٹ ہیں یا جن کو جو بھی مسئلہ ہو, ان کو پراپرلی ہم دیکھتے ہیں, ان کا پورا اسٹارٹنگ فرام بلڈ گروپ, اور اس کے بعد آف کورس باقی ان کا زوڈیک سائن اور باقی چیزیں بھی ہم دیکھتے ہیں, اور اس کے بعد پھر ہم ان سے ان کا پرابلم پوچھتے ہیں کہ لیٹس سے آپ کو سر میں درد رہتا ہے, لیٹس سے آپ کے اندر کوئی بھی ایلمنٹ ہے کسی قسم کی بھی, تو وہ پھر ہم اس کا انالیسس کر کے اس ایلمنٹ کے حساب سے وہ ہم آپ کو پتھر سجیسٹ کرتے ہیں. ہوتا یہ ہے کہ کوئی بھی جسم میں کسی منرل کی کمی ہوتی ہے, کوئی ڈیفیشنسی ہوتی ہے کسی چیز کی, جس کی وجہ سے وہ ایلمنٹ جو ہے وہ پیدا ہو جاتی ہے, تو ہمیں وہ ڈیفیشنسی دور کرنی ہے آف دیٹ پرٹیکولر منرل, اور وہ ہم ڈیفیشنسی دور کرتے ہیں بائی سٹونز. اور سٹونز بھی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں, زمین سے نکلے ہیں, منرلز ہی ہیں, اور یہی منرلز ہماری باڈی میں بھی ہیں. ہماری باڈی میں زنک بھی ہے, ہماری باڈی میں ٹائٹینیم بھی ہے. وہ آپ ریکمینڈ کر دیتے ہیں؟ آپ جی جی بالکل, وہ ہم ریکمینڈ کرتے ہیں اور ہم بتاتے ہیں کہ آپ کو کیا پہننا چاہیے اور کیا آپ کے لیے بہتر ہوگا اور کس وقت تک کے لیے پہننا چاہیے. کیونکہ لیٹس سے اگر آپ کی شوگر لو ہو گئی ہے اور آپ بے ہوش ہو گئے ہیں یا گر گئے ہیں, تو آپ کو میں سجیسٹ کروں گا کہ آپ تھوڑا سا کچھ میٹھا کھا لیں, تو اوبویسلی بات ہے آپ کی شوگر اوپر آئے گی اور آپ تھوڑے بہتر فیل کریں گے. ٹھیک ہے, بٹ یہ نہیں ہے کہ وہ آپ میٹھا آپ کھاتے جائیں تو پھر وہ ہائی بھی ہو سکتی ہے. سو وہ کچھ حد تک, اور جس طرح سے ہمارے بھائی نے بتایا کہ جس طرح سے سجیشن دی جاتی ہے کہ کہاں کیا چیز کب تک پہننی اور کیا کیسے استعمال کرنی ہے, اس کا ایک طریقہ کار ہوتا ہے. تو یہ کہا جاتا ہے کہ جب آپ اگر رنگ میں پتھر پہن رہے ہیں تو وہ آپ کی انگلی کے ساتھ, یعنی وہ جو ماس ہے اس کے ساتھ ٹچ ہونا چاہیے. جی جی بالکل, ٹچ ہو جائے تو بہتر ہے, اور اگر ٹچ نہ بھی ہو, تھوڑا قریب بھی ہو, تو کوئی اتنا فرق نہیں ہے, آپ کو اثر دے گا. کیونکہ یہ سب کچھ جو ہے وہ سن لائٹ جو ہے, ریز جو ہیں, اس کے تھرو گزر کے آپ کو ایک سرٹن قسم کی ریڈیشن ملتی ہے جو آپ کی بلڈ میں چلے جاتی ہے تھرو سکن, تو وہ آپ کو اس کا اثر آتا ہی آتا ہے. اگین جو ایک سٹون ہے وہ اس ہر ایک کی اپنی منرل پراپرٹیز ہیں, اور وہ اپنی منرل پراپرٹیز آپ کی باڈی کے اندر اوور دا ٹائم ٹرانسفر کر دیتا ہے, 1 مہینہ 2 مہینہ, ڈیپینڈس کہ کون سا پتھر ہے اور کیسا ایلمنٹ اور کیا پرابلم. صحیح. ایک کالر ہے ہمارے ساتھ لاہور سے, ذوالفقار ہیں. ذوالفقار, کیا پوچھنا چاہیں گے؟ السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی محبوب بھائی, ایسا کہ میں نے اپنی بیٹی کا پوچھنا تھا شادی کے لیے, تو اس کی شادی میں رکاوٹ آ رہی ہے. جی وہ سن رہے ہیں, آپ بتائیے. ڈیٹ آف برتھ نہیں, ڈیٹ آف برتھ بتائیں. 3 مارچ 1994 ہے جی, اور صبح 11 بجے اس کی مارچ 1994. اور سر یہ پیدا کہاں ہوئی تھی؟ یہ لاہور میں پیدا ہوئی تھی. نہیں, پیدا کہاں ہوئی تھی؟ لاہور میں پیدا ہوئی تھی. آپ لائن پہ رہیے,
जी जी जी, मैं आपको अभी जवाब देता हूँ कि ऐसा हो रहा है तो क्यों हो रहा है। देखें सर, आप जो मैं उमूमन मीडिया पे कहता हूँ एक चीज़, ये माशाल्लाह से बच्ची बहुत अच्छे घराने में, आपको अल्लाह ताला के करम से खाने पीने रहने का मुकम्मल सुख अल्लाह ताला ने दिया हुआ है। और ये बच्ची जो है, इसका जो ये प्रॉब्लम हो रहा है, ये इसका मंगलिक दोष लगा हुआ है, जिसको हम हमारी, क्योंकि मैंने एजुकेशन जो ली है वो मैंने इंग्लिश हिंदी उर्दू तीनों में ली है, तो ये उत्तम मंगलिक दोष की इसके लिए टर्मिनोलॉजी यूज होती है। इस बच्ची को आज नहीं तो कल, कल नहीं तो परसों, ये लिख के रख लीजिएगा, करने वाली रब की ज़ात है पंजतन पाक के सदक़े, ये जिंदगी की जिस फील्ड में जाएगी वहां पे टॉप और डोमिनेटिंग पोजीशन पे होगी। अब इसकी शादी जो नहीं हो रही या लेट हो रही है, उसका रीजन क्या है? इसका रीजन हमारी एस्ट्रोलॉजी में कहा जाता है, वैदिक में, कि इस किस्म के जायचे जब आए, जो हमारे असातिज़ा ने हमें सिखाया कि उनकी लेट शादी होना बेहतर होता है बनिस्बत इसके कि उनकी शादी जल्दी हो जाए। और जब भी जायचे में मंगलिक दोष लगता है तो ये इंसान की शादी में हर्डल्स, प्रॉब्लम या रुकावटों के बाद शादी होती है। अब ये बच्ची का इस वक्त भी, यानी इस साल के अप्रैल से ये टाइम फिर ऑन हो रहा है, जो नेक्स्ट ईयर के मार्च तक चलेगा। अल्लाह करे मेरे पंजतन पाक के सदक़े अल्लाह ताला इसकी वहां शादी करा दे, जिसके इम्कानात मुझे कम लगते हैं, मगर इसकी शादी 2000 जो एक्चुअली इसका टाइम एक डेस्टिनी के अंदर आ रहा है बहुक्म अल्लाह, वो आ रहा है 22 और 24 के बिटवीन। अब अगर आप चाहते हैं इसकी शादी अल्लाह ताला जल्दी करा दे और खैरियत से करा दे तो एक काम कीजिएगा, हर मंगल के दिन अपनी इस बच्ची को कहें कि अल्लाह के नाम पे किसी भी गरीब मुसलमान को एक कलेजी, क्योंकि यहाँ पे पैसे का प्रॉब्लम नजर नहीं आ रहा मुझे, आप अफोर्ड कर सकते हैं, एक कलेजी खरीद के किसी भी मुसलमान घराने में अल्लाह के नाम पे दे दे। और दूसरा, ये बच्ची जो है हर हफ्ते के दिन एक पाव काला चना अल्लाह के नाम पे किसी को दे दे। और वहीं दोबारा आ रहा हूं कि रेड और ब्लैक कलर जब तक इसकी शादी ना हो ये ना पहने। एक कुरानिक वजीफा ये पढ़ लें, बिल्कुल सही, अव्वल व आखिर दुरूद इब्राहिमी 9 मरतबा, दरमियान में 108 मरतबा या वदूदो या लतीफो, बिल्कुल सही, या रहमानो या रहीमो, और सूरह ताहा और सूरह कौसर। सर अगर ये आप कॉलर का सिस्टम रखेंगे ना जमील भाई, बिल्कुल जी बिल्कुल, आप कुछ कह रहे हैं, लेकिन हुमायूं भाई जरा ना 1 मिनट दें हमारे पास, नहीं मिलेगा दूसरी चीजों। जी क्या कह रहे हैं, क्या कह रहे हैं आप? मैंने कहा अगर ये कॉलर का आपने रखा तो फिर ये शो पूरा इसी में उड़ जाएगा। आपकी आप सही कह रहे हैं, आप सही कह रहे हैं, आपसे सवाल करने वाले इतने, अभी यकीन करें हम कॉल्स ले नहीं रहे और आप तीनों पे अफेक्ट हो जाएगा। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक, एक बार फिर खुश आमदीद सुबह सवेरे। पाकिस्तान में बहुत इंटरेस्टिंग बातें कर रहे हैं हम स्टोन्स को लेकर। जिस तरह हुमायूं भाई ब्रेक से पहले बता रहे थे कि स्टोन्स कहां कहां आप अपने अंगूठी में भी स्टोन पहनते हैं, लेकिन जहां पत्थर की बात होती है, आप ज़मीन पर भी पत्थर है, बहुत से मज़ारात पर भी पत्थर हैं, पत्थर की एक अपनी अहमियत है। लेकिन बेसिकली हम स्टोन्स की जो बात करना चाह रहे हैं, इसकी ये बात करना चाह रहे हैं ज़िंदगी पर इसके असरात क्या हैं, इससे इलाज किस तरह होता है, क्योंकि अब थेरेपिस्ट को लेकर यह कहा जाता है कि पत्थर को एज ए मिनरल्स, विटामिन्स यूज किया जाता है, इससे इलाज भी किया जाता है। तो अब इस घंटे में हमारे साथ जो शख्सियात मौजूद हैं, इरफान लकी साहब हैं हमारे साथ, स्टोन एक्सपर्ट हैं, लाहौर स्टूडियोज में मौजूद हैं, और नौशाबा मनान साहिबा साइकोलॉजिस्ट हैं, इस्लामाबाद से आप हमें ज्वाइन कर रही हैं। हुमायूं भाई हमारे साथ ही हैं। ओके, नौशाबा साहिबा को इसलिए हमने इस पैनल का हिस्सा बनाया है ताकि उनसे यह पूछा जाए कि इंसान की साइकी का कितना लेना देना है जब उसको यह बता दिया जाता है कि यह पत्थर पहनना है, ये नहीं पहनना। आपकी डेट ऑफ बर्थ के हिसाब से या आपके आदात के हिसाब से यह पत्थर आपके लिए बहुत अच्छा है, बहुत अच्छे असरात होंगे सेहत पर, लेकिन
साइकोलॉजी क्या कहती है, साइकोलॉजी साइंस इस बारे में क्या कहती है? नौशाबा साहिबा ज़रा इस पे नज़र डालें। जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुक्रिया जमील, आपके मदु करने का दुआ आपका, और मेरे जो रिस्पेक्टफुल मेहमान बैठे हुए हैं, हुमायूं साहब, आपका भी बहुत मेरी तरफ से सबको सलाम, और देखने वालों को। मुझे अल्लाह ताला ने कहा मैंने सब इंसानों को एक जिबिल्लत के साथ पैदा किया। मुझे एक कोट याद आ रहा है पत्थर के ऊपर जलालुद्दीन रूमी का, जिन्होंने कहा कि तू एक बेकार संगे मरमर है, लेकिन किसी साहिब दिल के पास जाएगा तो गौहर बन जाएगा। हमें देखें जो तरीका इलाज है, कुछ कन्वेंशनल तरीका इलाज हैं और कुछ जिसको हम सूडो साइंटिफिक ऑल्टरनेट मेथड्स कहते हैं या हीलिंग प्रोसेसेस हैं। हम किसी तरीका इलाज को नहीं कह सकते कि डिनाई कर सकते हैं। बेसिकली साइकोलॉजी जो इमर्ज हुई है ये फ़िलासफ़ी से हुई है। ग्रीक जैसे थे एंशिएंट, उनका ख्याल ये था कि जो पत्थर हैं किसी खुदा के आंसू हैं। कोई समझते थे कि हीरा जो है ये आसमान से या चांद का हिस्सा टूटा हुआ। इस किस्म के जो बिलीव्स हैं ये लेकर आगे जो साइकोलॉजी है, बेसिकली ये साइंस है माइंड और बॉडी की, जो आपके बिहेवियर को मॉडिफाई करती है या बिहेवियर के ऊपर या एटीट्यूड को आपके बनाती है। देखिए, आप वैसे ही हैं जैसे आप, अल्लाह ने कहा जैसे तुम गुमान करते हो या जैसे आप सोचते हैं। हम ये नहीं कहते कि कोई भी तरीका इलाज गलत है या ठीक है, लेकिन अभी तक अगर आप हमसे पूछते हैं तो साइंस ने इस चीज़ को किसी तरीके से प्रूफ नहीं किया। हम एक इफ़ेक्ट कहते हैं प्लेसिबो इफ़ेक्ट। जैसे सपोज अगर आपको डिप्रेशन या एंग्जाइटी है, जैसे कुछ तोहमात ऐसे भी, जैसे जिन आ गया बच्ची के अंदर, मैं खुद कन्वर्जन डिसऑर्डर के ऊपर काम कर रही हूँ, नॉन एपिलेप्टिक फिट्स पे, आप बायो साइको एंड सोशल मॉडल के ऊपर काम कर रहे होते हैं। एक चीज़ के हाउ यू सी, परसीव एंड इंटरप्रेट थिंग, आप कैसे देख रहे हैं, एनवायरनमेंट उसमें क्या रोल प्ले कर रही है। और जमील, सबसे जो ज़रूरी बात है जो हमें समझना होगी, जो हमारे देखने वाले भी हैं, वो ये कि आपने जो अपने डीएनए में पर्सनल ट्रेट्स या जो आपने खून से इनहेरिटेंस में कुछ चीज़ें ले आए हैं, वो आपकी ज़िंदगी में कैसा असरात कर रही हैं। जैसे अगर आपको शुगर है या हाइपरटेंसिव है, आप कुछ बीमारियां भी ऐसी हैं जो आप इनहेरिटेंस में लेकर आते हैं। जैसे आप अपने फीचर्स इनहेरिट करते हैं, इसी तरह कुछ आदात भी करते हैं। अब जैसे आप स्टोन्स की बात कर रहे हैं, ये बिलीव्स हैं बिल्कुल साइंटिफिकली, ये कोई इसकी आप अभी तक इसको सूडो साइंस है कि बिलीव्स तो हैं, इनके फ़र्क भी पड़ते हैं, लेकिन इसको आप प्रूव नहीं कर सकते। साइंस इसको उस हिसाब से इसको प्रूफ अभी तक नहीं कर सकी। जैसे सपोज मैं आपको एक मिसाल देती हूँ कि अगर आपको मलेरिया या टाइफाइड हो जाता है तो आप कोई स्टोन पहनने से उसका इलाज नहीं कर सकते। इसी तरह जैसे कुछ बीमारियां जो जहनी बीमारियां हैं, ये एंग्जाइटी है, डिप्रेशन है, ऑब्सेसिव कंपल्सिव डिसऑर्डर है, स्किज़ोफ्रेनिक है, ये आपके खून के अंदर कुछ ऐसे एंजाइम्स छोड़ देते हैं जिसको कॉर्टिजोल बोला जाता है, जिसका इलाज दवाई के बगैर मुमकिन नहीं है। और हमारे पास कुछ स्केल्स होते हैं जिसके ऊपर, हाँ, एक प्लेसिबो इफेक्ट ज़रूर है कि हमने ये ट्राई किया कि कुछ लोगों को या ख़वातीन को जैसे वहम की बीमारी है कि हमें कुछ ये हो गया, हम पर जादू का असर हो गया, तो उनको अगर हम कुछ ऐसी शुगर कोटेड प्लेसिबो फेक मेडिसिन भी देते हैं तो उससे वो ठीक हो जाती हैं। तो स्टोन्स का भी जो इफेक्ट हम समझते हैं, आप उसको एज ए प्लेसिबो इफेक्ट ज़रूर यूज़ कर सकते हैं कि लोग उसको पहनने से ख़वातीन का ज्वेलरी को लेके एक सेंस ऑफ सिक्योरिटी वो फील करती हैं, महसूस करती हैं अपनी जो है सोसाइटी के अंदर भी। हम जो साइकोलॉजी कहती है, इंसानी साइकोलॉजी कहती है। इरफान लकी साहब, आप तो पत्थरों को समझते हैं और जिस तरह से नौशाबा भी बता रही हैं कि इंसानी साइकी में ये महज आपके साथ उनका लिंक बहुत थोड़ा होता है अगर आप माइंड की बात करते हैं। आपके मुताबिक पत्थर क्या कहते हैं? वाकई इनमें इतनी तासीर होती है? जो कॉन्सेप्ट है हमारे यहाँ, क्या वाकई इसको प्रूव करते हैं? आज से कुछ अर्सा पहले साइकोलॉजी को साइंस तस्लीम नहीं करती थी, आज साइंस तस्लीम कर रही है। ठीक है, इससे पहले साइकोलॉजी को कहा जाता था यार ये चार बातें करके ना लोग बंदे को बेच देता है। ठीक है, ये चार बातें करके बंदे को हंसा देता है, रोते को हंसा देता है। साइंस ने आज तस्लीम कर लिया कि साइकोलॉजी एक इल्म है। इसी तरह ये जेमस्टोन कुदरत ने पैदा किए हैं। इंसान एक पॉइंट बेकार पैदा नहीं कर रहा, तो जिसे मेरे अल्लाह ने खल किया है वो बेमायनी नहीं है। मैं इसको जान नहीं सका या जान नहीं सकी और उसका इनकार कर दूं तो ये मेरा कसूर है। आज कलर थेरेपी से इलाज हो रहा है। जेमस्टोन की जो सबसे बड़ी अफादियत है ना, वो ये है कि जेमस्टोन की एक मखसूस हार्डनेस है। इंसान के गिर्द ऑरा है,
ٹھیک ہے. آپ کا اورا ڈسٹرب ہوتا ہے تو 5 سے 6 مہینوں کے اندر انسان کے اندر وہ بیماریاں آنا شروع ہو جاتی ہیں. صحیح. ٹھیک ہے. جیم سٹون انسانی اورا کے رنگوں کو کلیئر رکھتا ہے. اچھا. جب انسانی اورا کلیئر رہے گا تو بیماری نزدیک نہیں آ پائے گی. صحیح. ٹھیک ہے. جیسے سائیکالوجی سردی کو نہیں روک سکتی, سائیکالوجی کا اپنا ایک کام ہے, اسی طرح جیم سٹون کا اپنا ایک کام ہے. یہ ملیریا یا ٹائیفائڈ کے لیے نہیں ہے, یہ بیسیکلی آپ کے اورا کو بہتر رکھتا ہے. جب انسانی اورا بہتر ہوتا ہے تو سوچنے سمجھنے کی صلاحیت بہتر ہوتی ہے, انسان کو سمت تعین کرنے میں آسانی ہو جاتی ہے. اچھا. انسان صحیح وقت پہ صحیح جگہ سے صحیح ٹرن لے لینا تو کتنے سال کی مسافت سے بچ جاتا ہے. لیکن یہ سٹونز کیسے ہیلپ کرتے ہیں؟ یہی بات کرنے لگا ہوں. اسٹرولوجی, سٹارز اللہ کا ایسا حکم مانتے ہیں جیسے فرشتے اللہ کا حکم مانتے ہیں. ٹھیک ہے. اللہ تعالیٰ نے اس کائنات کو نا ضدوں کا جمع بنائی ہوئی ہے. یہاں بھوک ہے تو اس کی ضد کھانا ہے, پیاس ہے تو اس کی ضد پانی ہے, بیماری ہے تو اس کی ضد شفا ہے, اندھیرا تو اس کی ضد روشنی ہے. ایسا ممکن نہیں کہ اللہ تعالیٰ نے اس کائناتی میٹرکس میں کینسر کا علاج رکھا ہو اور بد نظری کا علاج نہ رکھا ہو. جب آپ جیم سٹون پہنتے ہیں تو یہ آپ کی باڈی پہ اثر کرتا ہے. یہ انسانی اورا کو, جیسے میں نے پہلے کہا کہ بد نظری کو دور رکھتا ہے. کائنات کا اصول ہے, خالق کائنات کا کمال یہ ہے کہ اس نے اسی کائناتی میٹرکس میں اس کا علاج رکھا ہے. اگر نیگیٹو پھوکے مارنے سے نیگیٹو اثر ہو سکتا ہے تو کچھ ایسی پازیٹیو پھوکے ہوں گی, کچھ ایسی پازیٹیو میڈیسن ہوگی جو اس نیگیٹو پھوکوں کا اثر توڑ دے. اچھا. اگر بات صرف خوبصورتی کی ہوتی تو ڈائمنڈ کا ذکر ہوتا, بات خوبصورتی کی ہوتی تو نیلم کا ذکر ہوتا. مرجان ظاہری طور پہ اتنا خوبصورت پتھر نہیں ہے, لیکن جب اس کی افادیت, جیسے ابھی ہمایوں بھائی ذکر کر رہے تھے منگلیک کا, مرجان ایسا پتھر ہے کہ منگلیک دوش کو ہندو بہت بڑا علاج کرتے ہیں, اس کا بہت مہنگا اور بہت زیادہ جوتشی وزرات نا. لیکن مرجان کو اگر مخصوص انداز سے قرآنی آیات سے جنریٹ کر کے منگلیک فرد کو مرجان پہنا دیا جائے تو اس کا منگل دوش جو ہے وہ 99% ڈیلیٹ ہو جاتا ہے. اچھا, آپ فائدے کی بات کریں کہ یہ ایک فائدہ ہے, اس بات سے تو کوئی انکار نہیں کہ کائنات میں کوئی ذرہ بھی بے معنی پیدا نہیں کیا گیا, چاہے وہ مٹی کا ذرہ ہے یا پتھر کا ذرہ ہے. ٹھوکر لگنے والے پتھر کی بھی بڑی اہمیت ہے. بات یہ کرنا چاہ رہے ہیں کہ ان کے نقصانات کیا ہوتے ہیں؟ کیا نقصان بھی ہوتا ہے؟ جی, نقصان ایسے ہے کہ بائی اسٹرولوجی اگر ایک سٹون آپ کے سٹار پہ نہیں آتا اور اسے آپ پہن لیتے ہیں تو لازمی بات ہے کہ نقصان. اب آپ کا ہائی بلڈ پریشر ہے اور آپ کوئی کشتہ لے لیتے ہیں, ٹھیک ہے, اس ہائی بلڈ پریشر میں تو وہ ڈسٹرب ہو جائیں گے آپ. اچھا, اوکے جی. اب ایک چیز تو کلیئر کرنے کی ضرورت ہے, آپ دونوں نے یہی کہا کہ علاج بہت ہوتا ہے سٹونز کے ذریعے, جیم سٹونز کے ذریعے, اس کے باڈی پر اثرات ہوتے ہیں, آپ کے اپنے مزاج پر یا پھر لوگوں کی نظر اور ETC جو آپ نے بتایا. ٹھیک ہے, اوکے. ناؤ دی کوسچن از کہ جو نہیں پہنتا, جی ٹھیک ہے, وہ بھی تو بچتا ہے نا. کیا خوبصورت بات, ٹھیک ہے نا. میں آپ ہی کی بات کو کیا ہر شخص کے لیے سٹون ضروری ہے؟ بڑھا دوں, لاکھوں لوگ ہیں جو روزانہ پھل کھاتے ہیں اور لاکھوں لوگ ایسے ہیں جنہیں پھل نصیب ہی نہیں ہوتا. زندہ وہ بھی ہیں, زندہ وہ بھی ہیں, لیکن جو پھل روزانہ کھاتے ہیں ان کے چہرے بتاتے ہیں کہ یہ خدا کی کوئی نعمت یوز کر رہے ہیں. اور جو وائٹامن کی گولیاں کھاتے ہیں میں ان کے چہرے اسی حوالے سے بتانا چاہ رہا ہوں نا. چلے 1 منٹ دیں. بیسکلی نا ہم یہ بھی بات کرنا چاہ رہے تھے, ہر پتھر کی ایک اپنی خصوصیت ہے, اس کی ایک اپنی امپورٹنس ہے. ہم نے اپنے پیکج میں بھی بتایا کون سا پتھر کس چیز ہے. اوکے, اسٹرولوجرز جو ہیں وہ آپ کے یا تو نام کے اعداد کے مطابق یا پھر آپ کی ڈیٹ آف برتھ اور ستاروں کے مطابق اس کو ریکمینڈ کرتے ہیں آپ کو. اچھا, اب یہ علم انسانوں کا ہی بنایا ہوا ہے نا, یہ علم کہیں سے اترا تو نہیں ہے نا؟ اترا ہے. کہاں سے؟ جناب ادریس علیہ السلام پہ یہ نازل ہوا ہے. علم نجوم جو ہے یہ سرکار ادریس علیہ السلام پہ نازل ہوا ہے. یہ روحانی علم ہے, نوری علم ہے.
اچھا لیکن دیکھیں وہ اس بات پہ ہم جاتے ہیں کیونکہ وہ کنٹراسٹ کرتا ہے ایکچولی جو میرا پوائنٹ وہ اس لیے کرتا ہے کہ وہ نبی تھے, وہ اللہ کے بڑے عظیم بندے تھے, اور جب وہ علم یہاں تک آیا ہے نا, اور پھر ہم یہ بھی کہتے ہیں کہ جو قسمت ہے یا کل کا جو علم ہے وہ انسان کے پاس نہیں ہے, وہ صرف اللہ جانتے ہیں کہ آپ کے اگلے لمحے میں کیا ہونے والا ہے. بالکل بتا دیتا ہوں, بات بھلا کیا ہے کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہے میں نہیں جانتا, لیکن اگر کوئی اس دیوار کے پیچھے سے ہو کے آ جائے گا تو وہ مجھے بتا سکتا ہے کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہے, یا اس دیوار کے اوپر کوئی بیٹھ جائے تو وہ مجھے بتا سکتا ہے کہ اس دیوار کے پیچھے کیا ہے. میں آپ سے پوچھوں کہ دسمبر میں کیسا موسم ہوگا, آپ جھٹ سے کہیں گے عرفان بھائی سردی ہوگی, تو میں کہوں جی آپ نے 9 مہینے پہلے مجھے بتا دیا, تو یہ علم غیب نہیں ہے. آپ مجھے کہیں گی کہ عرفان بھائی میں نے 20 مرتبہ یا 10 مرتبہ میں نے دسمبر کو دیکھا ہے, لیکن یہ 2 جمع 2 4 ہے. کیا یہ ایگری کرتے ہیں آپ کہ اس پہ بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہونا چاہیے؟ میں بتاتا ہوں آپ کو, آپ نے یہ پکڑ لیا ٹھیک ہے, اور مجھے روٹی بھی ملے گی, مجھے فلاں بھی ملے گا, مجھے فلاں بھی ملے گا, یہ مائنڈ کے خلاف ہے. اوکے, یہی بات کو بیسک سمجھنا ہے. یعنی ایگزامپل ایک گاڑی ہے, وہ صرف پہیہ گاڑی نہیں ہے, پہیے کو نکال دیں گے گاڑی نہیں چل سکتی, پیٹرول نہیں ہوگا گاڑی نہیں چل سکتی, یہ سب چیزوں کا مجموعہ گاڑی ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح زندگی میں جو چیز جہاں پہ ضرورت ہے وہاں پہ استعمال ہوگی. ٹھیک ہے, اس کی بیسکلی ہمیں اصل میں ہم اس میں حلال حرام میں پھنس جاتے ہیں. ٹھیک ہے, حلال حرام سے تھوڑا سا اگر سائڈ پہ ہوں اور اس کو بیسکلی سمجھنے کی کوشش کریں تو وہ سمجھنا یہ ہے کہ یہ نعمت ہے, اور مجھے اس کی ریسرچ کرنا ہے کہ اس کی کیا کیا افادیت ہے. اوکے, ڈی این اے جب ہوا ہے اس کی افادیت آج ہمیں پتہ ہے. ٹھیک ہے, جب نہیں جانتے تھے تو نہیں پتا. ٹھیک ہے, ہمایوں بھائی کے پاس ہم جانا چاہ رہے ہیں, ان کا آڈیو کا مسئلہ حل ہو چکا ہے. ہمایوں بھائی ہمیں سن پا رہے تھے, ہم ان کو نہیں. جی ہمایوں بھائی, اب آپ ہمارے ساتھ ہیں, ہم آپ کو سن پا رہے ہیں. دیکھیں انہوں نے جو بات کہی, دونوں اپنی جگہ پڑھی لکھی باتیں کر رہے ہیں. وہ سائیکاٹرسٹ بھی اپنی جگہ, اور وہ عرفان صاحب جو جیماٹولوجسٹ ہیں وہ بھی اپنی جگہ بالکل لاجک کے ساتھ بات کر رہے ہیں, اور مجھے خوشی ہوتی ہے جب پڑھی لکھی گفتگو ہو. دیکھیں ہر چیز کے, میں نے پروگرام کے شروع میں کہا تھا کہ پتھر سے یہ منسوب نہ کریں کہ یہ میں کروں گا تو اس سے یہ ہو جائے گا, یا یہ میں پہن لوں گا تو میرا فلاں کام ہو جائے گا, محبوب قدموں میں آ جائے گا, میرے بانڈ لگ جائیں گے. یہ غلط ہے, کرنے والی صرف اللہ کی ذات ہے. اور میں نے شروع میں کہا تھا وی ٹریٹ اسپیشلی, آئی ایم سیئنگ فار مائی پوائنٹ آف ویو, کہ آئی ٹریٹ لائک میڈیسن. اب دیکھیں میں آپ کو ایک چیز سمجھاتا ہوں, لاجک پہ سمجھا رہا ہوں, کیونکہ وہی بات کہنی چاہیے جو منطق پہ آئے. کیا بات ہے, لوگ کہتے ہیں کہ اب اگر وہ جیسے خاتون کہہ رہی تھی نا کہ آپ ان کے اثرات بتا نہیں سکتے, میں اب آپ کو بتاتا ہوں ان کے اثرات کیسے ہوتے ہیں. سورج کی روشنی نکلتی ہے, فصلیں پکتی ہیں, آپ کو حرارت محسوس ہوتی ہے, چاند پورے مہینے نکلتا ہے, جب 14ویں کا چاند آتا ہے تو آپ ریسرچ کر لیجئے گا جا کے کہ جتنے پاگل پن کے مریض ہوتے ہیں ان کا پاگل پن کے دوروں میں شدت آنے لگتی ہے, سمندر میں جوار بھاٹا پیدا ہونے لگتا ہے, جانوروں میں انسانوں میں جنسی خواہشات جو ہے بڑھنے لگتی ہیں, پھلوں میں مٹھاس پیدا ہونے لگتی ہے. کیوں چاند گرہن اور سورج گرہن پہ اللہ تعالیٰ نے کسوف اور خسوف کی نمازیں رکھی ہیں؟ اللہ تعالیٰ بار بار کہتا ہے غور کرو تدبر کرو, غور کرو تدبر کرو. میں نے کائنات میں کوئی چیز بے مصرف پیدا نہیں کی. کہ لوگ جو ہے نا بیچارے میرے نام سے سب سوشل میڈیا پہ فیک چل رہا ہے, اس پہ قطعی اپروچ نہ کریں, وہ سب فیک ہے. نہ میں فیس بک پہ ہوں نہ انٹرنیٹ پہ ہوں, تو میں لوگوں کو ایک بتا رہا ہوں, بیچارے سوشل میڈیا پہ اپروچ کرنے لگتے ہیں, اس پہ اپروچ نہ کریں. ہمایوں بھائی یہ آپ کا نمبر بھی اسکرین پر اسی لیے چل رہا ہے کیونکہ آپ کے نام سے بہت سی فیک چیزیں بھی منسوب کر دی گئی ہیں. وہی بس ہے, بالکل صحیح ہے. جی نوشابہ صاحبہ. جی جمیل, میں بالکل, ہمایوں صاحب ہمارے لیے بہت زیادہ رسپیکٹفل ہے. میں نے شروع میں ہی کہا کہ کوئی بھی طریقہ علاج جو ہے شفا اللہ کے ہاتھ میں ہے. ہماری سوچ ہی ہماری منزل کا تعین کرتی ہے. جیسے آپ گاڑی کے الائنمنٹ ہے, اسی طرح مائنڈ, باڈی اینڈ سول, آپ سول کو یا روح کو چھوڑ کر آپ دل یا دماغ کو لے کر نہیں چلتے. اسی طرح ان کو الائنمنٹ اور ایک تسلسل میں ہونا وہ بہت زیادہ ضروری ہے.
देखें जैसे अभी कुछ देर पहले हम बात कर रहे थे कि बिलीव्स की जैसे बिल्कुल हम क्योंकि हम अपने रिलीजन एबनॉर्मेलिटी भी जो है ना, ये कल्चर टू कल्चर जो है वो डिफ़र करती है। जो चीज़ें हमारे कल्चर, हमारे नॉर्म या हमारे रिलीजन में नॉर्मल हैं, ज़ाहिर है वो अमेरिका में, या आप अगर 1 किलोमीटर पेशावर में चले जाएं यहाँ से इस्लामाबाद से, तो उधर की भी डिफरेंट चीज़ें हैं और लोगों के बिलीव डिफरेंट है। तो हर इंडिविजुअल, हर एक शख्स की एक अपनी एक एज कंप्लीट एक रिसर्च होती है। बिल्कुल एक यही साइकोलॉजी की, जो मैं क्योंकि क्लिनिकल साइड पे डील करती हूँ, तो हमारे स्केल में अगर डिप्रेशन खून के अंदर आता है तो हम उसके लिए थोड़ा बहुत आगे चलते हैं। मैं तो आप जैसे थोड़ी देर पहले बात कर रहे थे, बिल्कुल हम बिलीव करते हैं कि जिन भी होते हैं, जादू का असर भी जैसे हमारे दीन में है। लेकिन अगर जैसे हुमायूं साहब ने कहा कि ये चीज़ें जिस वक्त आपके ऊपर डोमिनेट कर जाते हैं, ये बिलीफ इतना कि आप बिल्ली गुजर गई या आपके ऊपर हर ये चीज़ें, फिर जो जमील साहब जो मैं आपको बताना चाह रही हूँ हमारे, कि ये हमारे पास जो बेसिक बीमारियाँ ना, झूठ, हसद, गीबत, कीना, ये वो बीमारियाँ हैं, इखलाकी बीमारियां जो आपके खून के अंदर शामिल हो जाती हैं। ये स्ट्रेस आपके एंजाइम एक सिक्रीट कर देता है ब्लड के अंदर, जो आपके जिस्म के, ये हेड ग्लैंड है जो कि आपके पूरे एंडोक्राइन सिस्टम को डील कर रहा है, आपका मैदा, आपके, और उससे ये फिर क्या होता है कि इसी तरह मैं ये समझती हूँ कि आपका जो होलिस्टिक अप्रोच है, जिसको मैं एंड अप करूंगी, कंक्लूजन करूंगी कि हमें, मैं जो बिलीव करती हूँ कि होलिस्टिक अप्रोच रखनी चाहिए, हमें बिल्कुल इन चीज़ों से भी मदद लेनी चाहिए जो कि स्पिरिचुअलिटी से डील कर दे, जो सूडो साइंटिफिक है, और बाकी मेथड्स को लेकर भी हीलिंग करनी चाहिए, जो अब बिल्कुल आपको एक ही कन्वेंशन सेट में चला जाए। जी, आपका पॉइंट ऑफ आ गया। बहुत शुक्रिया नौशाबा आपके वक्त के लिए, और हुमायूं महबूब साहब आपके वक्त के लिए भी बहुत शुक्रिया। हम आपको अक्सर और बेशतर ऐसे ज़हमत देते रहेंगे ताकि आप, क्योंकि आज इतनी कॉल्स थी जो हम नहीं ले पाए क्योंकि आज हमारा टॉपिक थोड़ा डिफरेंट था, लेकिन आपके पास जो कॉल्स आती हैं वो अपने बारे में जानना चाहते हैं, इसलिए हम आपसे बात ही नहीं कर पाते। एनीवेज आप फिर हम चाहेंगे लाहौर आए, आप शुक्रिया, बिल्कुल अब बैठ के आपसे फेस टू फेस ढेरों बातें की जाएं। और अभी हम एक ब्रेक पर जा रहे हैं, ब्रेक के बाद वापस आएंगे, इसी टॉपिक को कंटिन्यू करेंगे, लेकिन बहुत ज्यादा इंफॉर्मेशन और एक नए मेहमान भी हमारे साथ होंगे। आप देखते रहिएगा सुबह सवेरे पाकिस्तान। स्टे विद अस। वेलकम बैक। एक बार फिर आपको खुश आमदीद कहेंगे सुबह सवेरे पाकिस्तान में। डिस्कशन के इन लम्हात में ये आधा घंटा इस शो का, जिसमें हम बात करेंगे बेसिकली के इस्लामिक पॉइंट ऑफ व्यू क्या है पत्थरों को लेकर, पत्थरों और नगीनों से मुतालिक इस्लामी तालीमात क्या कहती हैं, इस पर रोशनी डालने के लिए डॉक्टर सईद अहमद सईदी साहब हमारे साथ हैं, इस्लामिक स्कॉलर। आप थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपका। और इरफान भाई और हसन भाई तो हमारे साथ हैं ही इस डिस्कशन में भी। तो सबसे पहले तो सईद साहब आप ये बताइएगा कि इस्लामी तालीमात क्या कहती हैं पत्थरों और नगीनों के हवाले से, किस तरह से इनको पहनना चाहिए या क्या चीज़ें मंसूब करनी चाहिए या क्या नहीं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बड़ा दिलचस्प टॉपिक आपने रखा है और इसमें काफ़ी सारे इफ़हाम व तफ़हीम के नए ज़ाविये जो है वो सामने आ रहे हैं। इसमें 3-4 पहलू पेश नज़र रखने चाहिए। जहाँ तक है तकदीस का पहलू, याद रखें वो तकदीस का पहलू उस वक्त आएगा जब अल्लाह और उसका रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी बात को मुतय्यन फरमाएगा। मसलन हजर अस्वद पत्थर है, उसमें तकदीस का पहलू है, वो शरीयत ने नामिनेट कर दिया है, वो गुनाहों को चूसता है, इसी वजह से स्याह हुआ है, हदीस पाक में ये भी मौजूद है। मस्जिद और हरम काबा में लगने वाले पत्थर इसलिए पाकीज़ा और मुक़द्दस हो जाते हैं, वो शरीयत ने उनका दायरा मुकर्रर किया है। सही। तो इस्लाम ने बुत परस्ती ख़त्म की है, ये ज़हन में रहना चाहिए। सही। तो तकदीस और बुत परस्ती ये पहला पॉइंट है। दूसरा पहलू जो है वो है जमालियात का। ये बड़ा दिलचस्प पहलू है। जमालियात, ये कायनात सारी की सारी हुस्न पर मुनहसर है और आपको तवाज़ुन इसमें नज़र आएगा, चाहे वो रंगों में हो, चाहे वो सुबह शाम है, चाहे आसमान है, ज़मीन है, दरिया है, पहाड़ हैं, ये सारी चीज़ों में आपको हुस्न नज़र आएगा। सही। और ये जमालियात के हवाले से अगर देखा जाए तो यकीनन रंगों के असरात होते हैं। गर्मियों में जो आप कपड़े पहनते हैं वो मुख्तलिफ़ कलर्स के होते हैं, लाइट कलर्स के होते हैं,
सर्दियों में आप डार्क कलर पहनते हैं, ये चीज़ें असर अंदाज होती है और स्किन स्पेशलिस्ट जो है वो इसकी बेहतर वजाहत कर सकते हैं। बिल्कुल सही। तीसरा पहलू जो है इसके असरात का, जहाँ तक असरात का ताल्लुक है, असरात से पहले हमें देखना होगा क्या जमादात में भी शऊर है। सही। देखें, इंसान में शऊर है, जिन में शऊर है, फरिश्तों में शऊर है, ठीक है, हैवानात में भी शऊर है, अपने बचने के लिए तो शऊर है ना, खाने पीने और बचने के लिए, अक्ल नहीं है अपने हिसाब से, अपने हिसाब से। क्या जमादात में भी शऊर है? बिल्कुल है। कुरान पाक में अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया कायनात की कोई चीज़ ऐसी नहीं है जो अल्लाह की तस्बीह न करती हो। नंबर एक। नंबर दो, अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया व इन्ना मिनल हिजारत लमा यतफज्जरु मिनहुल अनहार, कुछ ऐसे पत्थर हैं जिनसे नहरें रवां होती हैं, चश्मे फूटते हैं, दरिया बहते हैं। नंबर एक। नंबर दो, व इन्ना मिनहा लमा यशक्ककु फयखरुजु मिनहुल मा, कुछ ऐसे भी पत्थर हैं जो दूर दूर तक सैराबी का सबब नहीं बन सकते, लेकिन चश्मे की सूरत में कोई प्यासा उनके पास आ जाए तो वो उसकी प्यास बुझाते हैं। व इन्ना मिनहा लमा यहबितु मिन खशियतिल्लाह, कुछ ऐसे भी पत्थर हैं जो अल्लाह की खशियत की वजह से गिर पड़ते हैं सजदे, तो ये भी कुरान से साबित है। फिर इसको थोड़ा सा अगर हम मज़ीद वाज़े करें, ये शऊर कब आता है? जब अल्लाह चाहे ये शऊर देता है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मोजज़े की हालत में शऊर देते हैं। तीन चीज़ें रिसालत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से, मसलन आपने फरमाया ये ओहद पहाड़ है, ये हमसे मोहब्बत करता है, हम इससे मोहब्बत करते हैं, पहाड़ है। बिल्कुल। कोहे सबीर के बारे में फरमाया ये हमसे बुग़्ज़ रखता है, पहाड़ है। बिल्कुल ठीक है। और जब आप ओहद के ऊपर थे और ओहद खुशी से झूमने लगा तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया उस्बुत ओहदो, ओहद करार पकड़, फ़इन्नमा अलैका नबिय्युन व सिद्दीक़ुन व शहीदान, तेरे ऊपर एक नबी है, एक सिद्दीक है और दो शहीद हैं। तो ये कलाम फरमाया। अबू जहल की मुट्ठी में जो है कंकरियों ने कलमा पढ़ा है, तौहीद और रिसालत की गवाही दी है। तो इसलिए एक पहलू जहाँ तक शऊर का पहलू है, कायनात में शऊर है, लेकिन ये नबी के मोजज़े या किसी कामिल की करामत के ज़रिए से उस शऊर का इजहार होता है। बिल्कुल हर किसी के लिए मुमकिन नहीं है। दुरुस्त कहा। ठीक है, ये शऊर की बात है। और जहाँ तक असरात की बात है, असरात इसके एक तो जमालियाती असरात हैं, अच्छी चीज़ खूबसूरत लगती है, कलर अच्छा लगता है, इसके जमालियाती असरात हैं, रिलैक्स फील करता है। आप अंधेरे में बैठ के पढ़ें और रंग है, रोशनी में पढ़ें और रंग है, बहार का और रंग है, ख़ज़ा का और असरात हैं, इसमें कोई शक नहीं है। ये तो असरात वो हैं जो जमालियाती आप कह सकते हैं। कुछ इसके रूहानी असरात हैं। रूहानी असरात उस वक्त हम मानेंगे जब कोई शरीयत दायरा मुकर्रर करेगी। अटकल पचू से, फ़र्ज से, तखमीने से अगर हम करेंगे, दर हकीकत इस्लाम इसलिए आया था कि असबाब से निकाल कर आपको मुसब्बिबुल असबाब की बारगाह में सरबसुजूद करें। खूबसूरत बात। ये बेसिक नुक्ता है। और जब आप ऐसी चीज़ें जो मुसब्बिबुल असबाब से असबाब की तरफ ले जाएं, ये सिचुएशन थोड़ी सी अलार्मिंग हो जाती है। इसलिए हमें तवाज़ुन रखना चाहिए। इनके फ़वायद से कस्बे, कोई चीज़ बेफ़ायदा नहीं है, इनके फ़वायद से कस्बे फैज़ करना चाहिए, लेकिन इनके फ़वायद के साथ साथ इसका जो मुअस्सिर हकीकी है अल्लाह ताला, उसकी तरफ तवज्जो करना चाहिए। यही काम अंबिया करते हैं, यही सालेहीन करते हैं, यही सिहाबा ने और यही अहले बैत ने की। जी बिल्कुल अल्लामा साहब, बड़ी खूबसूरत बातें आपने की। कहा जाता है कि ये पत्थर या नगीने वाली जो अंगूठी होती है, खास तौर पर मर्द हजरात के लिए भी कहते हैं, मर्द हजरात के लिए ज़्यादा कहते हैं, ज़ाहिर है कि ये जायज़ नहीं होती है, लेकिन रिवायात में देखा गया है हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अंगूठी पहन सकते हैं, अंगूठी पहनी जा सकती है। वो पहना करते थे, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बारे में है कि वो पहना करते थे। तो ये क्या है? नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अंगूठी जो है ये इन 2 उंगलियों में मर्द के लिए पहनी जा सकती है और ख़ातून किसी भी उंगली में पहन सकती है जो उसको पसंद है। सही। सोने की अंगूठी आपको पता है वो ख़वातीन के लिए जायज़ है। पूछना ये चाह रहे हैं बेसिकली कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी अपनी ज़िंदगी में अकीक पहना, ठीक है, अब उन्होंने वो पत्थर पहना, नगीन, ठीक है, असल में हम अगर पहने तो क्या उसको ज़िबाइश के तौर पर ही पहने या फिर सुन्नत समझकर पहने, या फिर जहन में हमारे नफ़ा नुकसान भी हो, जैसे आजकल एस्ट्रोलॉजर बहुत ज़्यादा इसको मंसूब कर देते हैं सितारों से, तो क्या वो चीज़ होनी चाहिए माइंड में कि अच्छा अब मैंने ये पहन लिया है तो मुझे ये नफ़ा या ये नुकसान होगा, या अब मैं रिलैक्स हो गया हूँ? बहुत अच्छा सवाल और प्रैक्टिकल सवाल है ये। हमारे जहनों में चीज़ें उठती हैं। 2 चीज़ें जहन में रहनी चाहिए।
کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے جو انگوٹھی پہنی ہے جو مستند روایات سے ملتی وہ تو چاندی کی انگوٹھی ہے صحیح، اور اس کی جو مہر تھی جو ہرقل کی طرف بھیجی تھی وہ بھی چاندی کی مہر تھی، نگینہ بھی چاندی کا تھا اور وہ لگا کر بھیجی تھی محمد رسول اللہ، ہم دیکھتے ہیں لکھا ہوتا ہے محمد رسول اللہ، اس طرح وہ مہر موجود ہے آج بھی۔ تو ایک تو یہ ہے جو مستند روایات ہیں، ہو سکتا ہے کہیں کوئی ایسی روایات آئی ہوں، میں دیکھتا رہا ہوں لیکن مجھے کوئی ایسی روایت نہیں ملی کہ نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم نے عقیق پہنا ہے، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ پہنا نہیں جا سکتا، شریعت کے درجے ہے، فرض ہے، واجب ہے، سنت ہے، مستحب ہے، مباح ہے، پھر خلاف اولا ہے، پھر مکروہ تنزیہی ہے، پھر مکروہ تحریمی ہے، پھر حرام ہے، یہ مباح چیزیں ہیں، یہ جائز ہیں، تو جائز کے طور پر آپ اسے اور آپ نے جو پوائنٹ اٹھایا یہ زیبائش کے لیے بہت اچھی بات ہے، ٹھیک ہو گیا، پہنا جا سکتا ہے اور پہننا چاہیے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ایک چیز اور ذہن میں رہنی چاہیے کہ جو بھی ہم کام کریں بحیثیت مسلم ہماری توجہ اللہ کی طرف ہونی چاہیے، اور یہ چیزیں اللہ تک پہنچنے کا ذریعہ ہے، یہ کہیں ایسا نہ ہو جائے کہ یہ چیزیں اللہ سے دور کرنے کا ذریعہ ہے۔ جولری کا کیونکہ بہت زیادہ ذکر ہوتا ہے اور آپ نے بڑی خوبصورت جولری ڈسپلے بھی کی ہوئی ہے، پہلے بھی آپ سے اس پر بات ہو رہی تھی، تو یہ جو آپ نے اس کے اندر پتھر لگائے ہوئے ہیں، کیونکہ آپ بات کریں، عرفان صاحب بھی بات کریں کہ ڈیٹ آف برتھ یا پھر نام کے اعداد نکال کر آپ کسی کو ریکمینڈ کرتے ہیں، تو اگر یہ آپ کسی کو سیل کر دیتے ہیں، کوئی آپ سے لے لیتا ہے، تو ان پتھروں کے نقصانات اس خاتون پر ہوں گے یا فوائد اس خاتون پر ہوں گے، یہ آپ بتا کر سیل کریں گے کہ اس کے اندر یاقوت ہے، مرجان ہے، آپ کے سٹار سے ملتا ہے یا نہیں ملتا ہے، تو کتنی دیر پہننا ہے آپ نے؟ جو پتھروں کے علاج کے اندر نا 3 یا 4 ڈیفرنٹ طریقے ہیں۔ ایک تو یہ ہے کہ یہ اس کو گرائنڈ کر کے اس کو پاؤڈر فارم بنا کے تو کئی میڈیسنز میں یہ یوز ہوتا ہے، ٹھیک ہے نا، آج کل بھی میڈیسنز ہیں اور طب کی اور بہت ساری ڈیفرنٹ ان میں یوز ہوتا ہے۔ اچھا، سیکنڈ اس کا یہ ہو گیا کہ کرسٹل تھیراپی ایک ہے، ایک پورا علاج ہے، بیرون ممالک یہ ابھی کافی بہت عرصے سے یہ پریکٹس بھی ہو رہا ہے۔ اس میں جو ہے وہ کرسٹل تھیراپی ایک اگین بہت بڑا علم ہے، اس کو شارٹ تو نہیں میں ایکسپلین کر سکوں گا، مگر اتنا ہے بتا دوں کہ وہ آپ کے باڈی کی ایک اورا جو ہے وہ کلین کرتا ہے، جس طرح یہ بتا رہے تھے، اور اسی طرح ہی وہ آپ کی جو ہے نا چیزوں کو بیلنس کرتا ہے، آپ کا ہیڈ چکرا، ہارٹ چکرا، چکراز ہوتے ہیں اور آپ کا اورا ہے جو آپ کو کلین کرتا ہے۔ پھر تھرڈ یہ پتھر کون سا ہے؟ کیونکہ مجھے بہت یہ سمجھوں گے یہ کیا نقلی اصلی پتھر کیا ہوتا ہے۔ ہاں جی، یہ بیسکلی یہ کرسٹل ہے، کرسٹل کوارٹز ہوتا ہے، یہ را فارم میں ہے؟ جی را فارم میں ہے۔ یہ دیکھیں کہ خوبصورتی ایسا لگ رہا ہے کہ کسی نے تراش کے ابھی رکھا ہے، یہ اللہ تعالیٰ جی اللہ تعالیٰ کا بنایا ہوا ہے، اللہ کی شان ہے۔ یہ جو اس کو میں بہت تجسس ہو رہا تھا، یہ چیک کرو، جی یہ جو اس کی جی نیچرلی ایسے یہ تراشا وہی ایسے ہی اللہ کی طرف سے، اس میں ہم نے کچھ بھی نہیں کیا۔ فائن کریں گے اور اس کو آپ جولری میں بھی جی اس کو اسی انہی کرسٹلز کو پھر ہم کٹ کرتے ہیں، اور کٹ کرنے کے بعد وہ جو ہے اس فارم میں یا ڈفرینٹ فارمز کے اندر اس کو ہم جو ہے جولری فارم میں یوز کر لیتے ہیں۔ اسی طرح یہ ڈفرینٹ سٹونز ہیں جو کہ اس را فارم میں ہوتے ہیں، اور جس طرح کچھ را فارمز یہاں پڑی ہوئی وہ عقیق پڑے ہوئے ہیں، سامنے آپ کو یہ نظر آ رہے ہوں گے، اور اسی طرح یہ فلورائڈ ہے، اسی طرح اور چیزیں ہیں جو اپنی را فارم میں، یہ مون سٹون ہے۔ اچھا، میں چاہ رہا ہوں عرفان بھائی آپ اس میں تھوڑا ایڈ کریں۔ بیسکلی ایک سوال تو میں یہ بھی آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں، جس طرح یہ سٹونز کو یوز کرتے ہیں جولری میں بھی، اور بہت سے لوگ ان کے پاس آتے ہیں تو ان کی بیماری کو ٹریٹ کرنے کے لیے بھی اس کو یوز کرتے ہیں۔ اچھا، جو ایسٹرولوجی کا جو علم ہے جس کے مطابق ستاروں کے مطابق آپ کو وہ پہنایا جاتا ہے سٹون اور ریکمینڈ کیا جاتا ہے، بتایا جاتا ہے، 2 چیزیں ہیں۔ نمبر 1، کیا اگر ہم ویسے ہی ایز اے جولری کوئی کانسیپٹ نہیں ہے مائنڈ میں اور اس کو ہم پہن لیتے ہیں تو کیا نقصان تو نہیں ہوگا؟ اور نمبر 2 کہ اگر ہم اپنے
सितारे के हिसाब से पूछ के पहनते हैं, तो क्या माइंड में हर वक्त ये चीज जहन में रखनी है कि अच्छा अब इसकी हमने एहतियात करनी है, अब हमारे पे ये असर होगा, अब इसकी कोई खुराक है, मतलब लाइक सुना होगा कि कोई एक वो किसको दूध में रखते हैं, कौन से वक्त फिरोजे को दूध में रखते हैं, तो ये सारे कॉन्सेप्ट करूंगा वो क्लीन करना होता है, वो ये बताएंगे बेहतर, तो वो पत्थर को क्लीन करना होता है। क्या है कि नीम हकीम खतरा जान बेशक हर फील्ड हर फील्ड। मुफ्ती साहब ने बहुत खूबसूरत बात की अब कि भी कहीं पे भी हमें शरीयत से दूर नहीं होना। इसी तरह जब जेमस्टोन पहनते हैं ना तो आपका 24 घंटे ध्यान उस तरफ नहीं रहता, ठीक है, ये अपना काम कर रहा है, अपना काम कर रहा है। आप लेदर जैकेट के बगैर -2 दर्जा हरारत में सर्दी का लिबास पहने बगैर बाहर चले जाते हैं, 4 घंटों में काम कर रहेंगे, लेकिन आपकी 80% तवज्जो सर्दी की तरफ रहेगी। आप बिल्कुल ठीक कह रहे हैं, सर्दी का शऊर है आपको प्लीज, हाँ, लेकिन बदनजरी का शऊर नहीं है। मेरे काम में पूरी मतलब आपने MBA किया हुआ है और फिर भी आपकी मार्केटिंग हिट नहीं हो रही, क्यों नहीं हो रही? उसके पीछे वजह क्या है? उस वजह को तलाश करें। अब वो वजह अबजद से मिलती है, इल्म जफर से मिलती है, इल्म रमल से मिलती है, एस्ट्रोलॉजी से मिलती है, या डॉक्टर के पास जाके मिलती है। अच्छा, एक सवाल और है मेरा इरफान भाई कि सिर्फ ये बता दें, वो लोग जो पत्थर पहनना चाहते हैं, ठीक है, जो अपना मंसूब करना चाहते हैं उसको अपने सितारे के हिसाब से, क्या, या इस सवाल को आसान कर लेते हैं, जो लोग ये पत्थर नगीना इस्तेमाल करना चाहते हैं क्या कोई भी कर सकते हैं या फिर अपने सितारे के हिसाब से करें? बात फिर वही है कि चंद घंटों के लिए पहनना है तो कोई सा भी पहन ले, ठीक है, ठीक है, पाबंदी नहीं है, ठीक है। मतलब यूरोप में सब 9 के 9 स्टोन पहने जा रहे हैं, 84 के 84 स्टोन पहने जा रहे हैं, ठीक है, ठीक है। किसी चीज का भी जरूरत से ज्यादा इस्तेमाल वो आपको डिस्टर्ब करता है, ठीक है, ठीक है। यानी शुगर का पेशेंट अगर थोड़ी सी चीनी खा भी ले तो उसे कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ऑलराइट, अलामा साहब क्लोजिंग रिमार्क्स आपसे लेंगे, और जो पत्थरों की डिस्कशन हो रही है उस बारे में मजीद आप क्या मैसेज देना चाहेंगे देखने वालों को? मैसेज ये है कि ये अल्लाह की नेमतें हैं, इनके मैंने तो अर्ज़ किया इस्तेमाल करना जायज़ है, शरीयत में कोई पाबंदी नहीं है, ठीक, और वो जायज़ उसको ज़ेबाइश के लिए करें, खूबसूरती के लिए करें, इसमें कोई हर्ज नहीं है। लेकिन कोई ऐसी चीज़ जिस तरह अल्लामा ने कहा था, इल्म की हद तक ये जायज़ है, इल्म की हद तक ये जायज़ है, और एक्सपर्ट ही अपने तजर्बे से, मुसलसल तजर्बे से कोई नतीजे अगर निकाल सकता है तो इल्म की कोई सरहद नहीं है। लेकिन अल्लामा साहब मैं इसमें एक ऐड करी थी कि अगर कुछ लोगों का बड़ा ये यकीन हो जाता है कि नहीं मैं फिरोज़ा या नीलम पहनूंगा या पहनूंगी तो मेरी किस्मत शायद इसी वजह से, हालांकि एस्ट्रोलॉजी एक इल्म है, हम डिस्कस कर चुके हैं और इस पर तहकीक हो रही है, उस दौर में ये चीज़ें कुछ ज़्यादा बढ़ी थी, अल्लामा ने बड़ी चोट लगाई थी, ठीक है, तेरे मकाम को अंजुम शनास क्या जाने कि तू खाके जिंदा है ताबे सितारा नहीं, तवज्जो अल्लाह से हट गई थी ना, और सितारा तेरी तकदीर की क्या खबर देगा, वो खुद फराखी अफलाक में है खारो ज़ुबूं, वो खुद अल्लाह के हुक्म का पाबंद है, बिल्कुल। तो इसलिए ये पहलू कि अल्लाह के साथ ताल्लुक़ रहना चाहिए, फिर ये नेमतें इस्तेमाल करें। आपकी वही बात के सबब और मुसब्बिबुल अस्बाब, इसमें फर्क रखें बिल्कुल इसमें लाइक सबब ना समझ लें इसको, आपका राब्ता मुसब्बिबुल अस्बाब की तरफ ही होना चाहिए, लेकिन एज अ मेडिसिन इसको यूज हम कर सकते हैं कि लाइक इसको पहनने से हमें ये फायदा होगा, हम नजरे बद से बच सकते हैं, या फिर हमारी शख्सियत पर, हमारे गुस्से में फर्क पड़ सकता है, या फिर हमें कोई बीमारी है जिस तरह इलाज शुरू हो गया, इस नजरिए से कर सकते हैं बिल्कुल। और आपने ये जो नजरे बद की आप भी बात कर रहे थे, मैं चाहती थी जाते जाते, क्योंकि ये बड़ा एक कॉमन सा इशू होता है, खास तौर पर कोई अच्छा लग रहा है, आप कहते हैं अपनी नजर भी लग जाती है, तो उसमें कोई भी रैंडम स्टोन पहना जा सकता है, वो भी अकॉर्डिंग टू स्टार पहनना चाहिए? मैं जरूर बता देता हूँ, यहाँ पे सिर्फ थोड़ा सा एक चीज ऐड करूंगा, इल्म हासिल करो, बेशक तुम्हें चीन जाना पड़े, चीन में ज़ाहिरी तौर पे ना उस वक्त इस्लाम था ना अब इस्लाम है, इल्म बारिश के कतरे की मानंद है, सांप के मुंह में जाएगा जहर बन जाएगा, सिप के मुंह में जाएगा मोती बन जाएगा। इल्म का इस्तेमाल अच्छा या बुरा है, इल्म बुरा नहीं है, ठीक है, ठीक है। बात जहां पे बदनजरी की आती है ना, तो बदनजरी के लिए अगर आप अपनी डेट ऑफ बर्थ से मैच करके आप जेमस्टोन पहन लेते हैं तो यकीन करें 99% आप बदनजरी से बचे रहोगे, ओके। और अगर इंसानी औरा पहले से क्लियर है तो बदनजरी नहीं लगती,
اور یہ بھی آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ انسانی اورا کلیئر ہے یا نہیں ہے, یہ بھی آپ آئیڈینٹیفائی کرتے ہیں کہ انسانی اورا کلیئر ہے یا نہیں ہے. جب ہوروسکوپ سامنے آتا ہے نا تو اس سے پتہ چل جاتا ہے کہ علم نجوم کی روح سے, جیسے بلڈ ٹیسٹ ڈاکٹر لیتا ہے, اسی طرح ہمیں ذائچے سے پتہ چل جاتا ہے کہ اس کا اورا ڈسٹرب ہے کہ نہیں. آل رائٹ, آپ کچھ ایڈ کرنا سر؟ تھوڑی سی ایک چیز ایڈ کروں گا کہ جس طرح نظر کا معاملہ ہے اور باقی معاملات ہیں, میرا اس پہ ٹیک یہ ہے کہ اگر آپ 5 وقت کی نماز جو ہے وہ قائم رکھیں اور وہ آپ کا ایک کہہ لیں کہ ایک شیلڈ بن جاتا ہے آپ کے ہر کسی بد چیز کے لیے, اور اگین پھر صبح شام کے اذکار آپ اپنا جاری رکھیں, تو یہ چیزیں جو ہیں یہ تو پہلے فور موسٹ امپورٹنٹ ہے. اس کے بعد یہ سب چیزیں آتی ہیں, اور میں بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جو اللہ کی یہ سب نعمتیں ہیں, اور اللہ تعالیٰ ہمیں ان نعمتوں کو استعمال کرنے کی اور پازیٹیو استعمال کرنے کی, ہاں جی پازیٹیو کرنے کی توفیق دے. اور اسی جانے کا وقت ہو گیا ہے کے ساتھ, اسی اچھی گفتگو کے ساتھ کہ جو آپ کا علم ہے اور علم آپ کے ہاتھ میں ہے, آپ اس کو آپ کے پاس ہے, تو آپ کا کام ہے کہ آپ اس کو پازیٹیو استعمال کریں, ریسرچ کریں, تحقیق کریں. یہ دنیا بڑی وسیع ہے اور اللہ تعالیٰ نے کوئی چیز بھی مقصد کے بغیر نہیں بنایا. یہ آپ کے اوپر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس کو پازیٹیو لیتے ہیں یا نیگیٹیو. بالکل, اور ایز اے مسلم سبب اور مسبب الاسباب آپ نے ذہن میں رکھنا ہے, بالکل بہت زیادہ ڈیپینڈنٹ نہیں ہو جانا ان چیزوں پر. تو ہم نے بھی آج اپنے شو میں یہی کوشش کی کہ بیسکلی سٹونز کہاں کہاں کیسے کیسے استعمال ہو رہے ہیں, کیسے ہو سکتے ہیں, اسلام کیا کہتا ہے, اس پر ہم نے کوشش کی ایک چھوٹی سی کہ اس پر روشنی ڈالیں. تینوں مہمانوں کا بہت شکریہ, آپ ہمارے ساتھ رہے, اور ضرور دوبارہ بھی آپ کی خدمات ہم ضرور چاہیں گے کہ آپ کو یہاں پر بلائیں اور بہت ساری ڈھیر ساری باتیں کریں. تو ابھی اجازت لیتے ہیں. جی ہاں, ہم بہت شکریہ جی, اجازت لیں گے آپ سے, لیکن آپ اپنا خیال رکھیے گا, فیڈ بیک ہمیں ضرور دیجیے گا. انشاءاللہ پھر آپ کے خدمت میں حاضر ہوں گے کل اور ایک بڑے ہی خوبصورت انفارمیٹیو ٹاپک کے ساتھ. اس وقت تک کے لیے جمیل اور دعا کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اللہ حافظ, بائے بائے.